बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला की तौफीक, अल्लाह ताला के फजल और एहसान के साथ हम आज आसान लफ्जी तर्जुमा और तफसीर के सिलसिले में अगली क्लास में मौजूद हैं, हाजिर हैं। हमने पिछली बार सूरतुल बकरा की आयत नंबर 49 तक देखा। थोड़ा सा मैं उनको फिर से नए स्टूडेंट्स के लिए एक दफा थोड़ा बैकग्राउंड शॉर्ट सा आप लोगों के सामने एक दफा फिर रख देती हूँ कि आयत नंबर 47 से जो एक अब मजमून शुरू हुआ है, इसमें खास तौर पर वैसे तो इससे पहले शुरू हो चुका था ये, लेकिन खास तौर पे जो अब शुरू हुआ है आयत नंबर 47 से आप समझ, जिसमें एक बार फिर अल्लाह ताला बनी इसराइल से मुखातिब है। कौन से बनी इसराइल? जो मदीना में इनके मुख्तलिफ कबाइल, तीन मशहूर कबाइल थे, वो लोग वहां पर आबाद थे। वैसे कुरान मजीद में बनी इसराइल से मुराद ज्यादातर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के जमाने के बनी इसराइल ये मुराद होती है। इन्हीं के वाकयात आपको मिलेंगे। बनी इसराइल कौन है? क्योंकि ये अब आयत नंबर 47 से जो एक नया मजमून फिर स्टार्ट हुआ है, इसमें उनको फिर अल्लाह ताला अपनी नेमतें याद करवा रहे हैं, जिसमें सबसे अब यहाँ पर जो पहले नेमत जिसका जिक्र होगा हुआ लास्ट टाइम, वो ये था कि उन्हें तमाम जहान वालों पर फजीलत दी गई। किस लिहाज से दी गई? उन्हें दीन के काम के लिए चुना गया। और ये बहुत सेंसिटिव और बहुत अहम मनसब है। बड़ी खुशकिस्मती होती है किसी की अगर अल्लाह ताला उसे दीन के काम के लिए चुन ले। लेकिन अगर कोई इसमें इसको सही तरीके से अदा नहीं करता, कोई डंडी मारता है, कोई बेईमानी करता है, या कोई भी किसी भी तरह की ज्यादती इसमें अगर करेगा, तो फिर ना सिर्फ ये कि उससे मनसब ले लिया जाता है, बल्कि जिल्लत उसका मुकद्दर बन जाती है। ये ज़हन में रहे। अब यहाँ पे बनी इसराइल से क्या मुराद है, कि क्या होते हैं, कौन थे ये? तो ये आप हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से अगर हम शुरू करें, तो उनके दो बेटे थे, दो बीवियों से। एक हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम और एक हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम। हजरत जो इस्माईल अलैहिस्सलाम थे, ये इनकी बीवी हाजर, हाजरा, हजरत हाजरा से थे। इन माँ बेटे को ये हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अल्लाह की इज्जत से ये मक्का छोड़ गए। और दूसरे बेटे जो हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम थे, वो हजरत सारा से थे। और ये उन्हीं इलाकों में जहाँ हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जिंदगी गुजारी, बेसिकली तो इराक के थे, लेकिन वहां से जब आग में डाला गया, ये अल्लाह ताला के लिए जो जिस तरह वो अपने जमाने के बादशाह को सिर्फ बादशाह नहीं बल्कि इनके जो अपने फादर था इनका जो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम, वो भी ये बुतों का काम करते थे। और ये जिस तरह इन्होंने अपनी सोसाइटी के खिलाफ इस मामले में स्टैंड लिया, तो इन्हें आग में डाला गया। उसके बाद फिर हिजरत की इन्होंने, इनकी बीवी ने, और इनके भतीजे साथ थे हजरत लूत अलैहिस्सलाम। ये तीन लोग वहां से निकल आए। फिर बाद में ये फलस्तीन, पता नहीं मैंने इस ग्रुप में शायद मैप अभी शेयर किया है आप लोगों से, नहीं, चले इंशाल्लाह ताला करेंगे। थोड़ा सा मैं आइडिया दूंगी। ये लोग फिर फलस्तीन के इलाकों में जो फिर अब बाद में जो उर्दन, शाम, ये इन इलाकों में ये मुख्तलिफ जगहों पर मुख्तलिफ वक्त में रहते रहे और वहीं पर तबलीग करते रहे। तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बाद उनके बेटे हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम उन्हीं इलाकों में रहे। और फिर अब हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम के बेटे थे हजरत याकूब अलैहिस्सलाम। याद रखिएगा, जो हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम थे, उनकी नस्ल में सिर्फ एक ही नबी, एक ही रसूल तशरीफ लाए, जो हमारे प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फातिमुन नबीयीन। कई अरसे के बाद बस एक ही नबी आए। लेकिन जो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दूसरे बेटे थे हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम, उनके आगे से बेटे भी, उनको अल्लाह ताला ने नबूवत से नवाजा, पोते को भी। बेटे कौन थे? हजरत याकूब अलैहिस्सलाम। और पोते कौन थे? हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम। इन सब का ये कुरान मजीद में जिक्र मिलता है। तो हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के 12 बेटे थे।
जिनमें हज़रत यूसुफ और इनके जो भाई थे ये एक और बीवी से थे। अच्छा, ये इन लोगों की, यानी कि ये जो 12 बेटे थे, इनमें से एक खास बेटा कह लें, या तकरीबन इन सब बेटों से जो नस्ल चली है वो बनी इसराइल है, यहूद जो थे। सिंपल करके मैं आपको अगर आसान करके बताऊं, ठीक है। तो बनी इसराइल, अब वो हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के बाद उनके 12 बेटों से उनका वक्त शुरू होता है, और अब तक है ये, एक तरह से, इस तरह से देखा जाए तो। और अब इसमें ज्यादातर जो जिक्र मिलेगा वो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के जमाने के बनी इसराइल का वाकयात हमें मिलते हैं। अब यहाँ पर क्या था कि जो हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के बेटे हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम, जब वो नबी बने, तो उनको उनके भाइयों ने जिस तरह, ये वाकया तो हम लोग बचपन से सुनते और पढ़ते आ रहे हैं, जिस तरह कुएं में डाला और वहां से वो मिस्र चले गए, वहां पर जो भी जिस तरह हुआ, तो वो मिस्र जब गए हैं तो फिर वक्त और हालात इस तरह के हुए कि किस तरह अल्लाह ताला ने उन्हें वहां का, आप कह लें कि मिस्र उनके अंडर आ गया। तो अब जब मिस्र में उनकी हुकूमत थी, वो लीड कर रहे थे, फिर उन्होंने अपनी ये फैमिली सबको पीछे से बुला लिया। ये सारा इंशाल्लाह ताला ये सूरह यूसुफ में भी हम आपके सामने डिटेल से रखेंगे, अभी फिलहाल के लिए इतना। अब ये कुछ 100 साल तो ये हजरत, कुछ अरसा आप कह लें, एग्जैक्ट मैं इस वक्त मैं आपको नहीं बता रही कि कितना कितना, बस ये हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के बाद उनकी जो बनी इसराइल वाले थे, इनका बहुत एहतराम किया जाता था मिस्र में। और ये लोग अच्छे सही अकायद पे भी थे, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जब अपने अकायद, गलत अकायद जन्म लेते थे और गलत आमाल और ये तफरीका बाजियां, ये जो फिरका वारियत, दीन से दूरी, किताब को छोड़ देना, तो फिर ये सब चीजें एट द एंड जवाल का बाइस बनती हैं, जो इनके साथ भी हुआ। उसी मुल्क में जहाँ कभी बादशाहत थी इनकी, वो इनकी इज्जत थी कि नबियों की औलाद में से हैं, वहां पर ये गुलाम बना दिए गए फिरौनियों, मिस्रियों के हाथों, जो वहां के लोकल थे। मिस्र के उस वक्त के बादशाह का लकब होता था फिरौन, तो नाम उनके कुछ और थे, बस फिरौन कहा जाता था। अब ये बनी इसराइल गुलाम बन गए। ये गुलाम बने तो तारीख से पता चलता है कि कितने जुल्म ढाए गए इन पर। लेकिन याद रखिएगा ये सब क्यों था, क्योंकि अल्लाह ताला ने इनको दीन का मनसब, दीन का काम लेने के लिए चुना था, जो इन्होंने नहीं किया। ये उल्टा खुद गुमराही का शिकार हो गए, जिसकी वजह से ये अगली आयत में हमने देखा था कि ये आजमाइश थी इनके लिए। तो आजमाइश में इसके बहुत सारे मकसद होते हैं, किसी को भी आजमाइश में डालने के, बेहतर तो अल्लाह ताला ही जानते हैं। लेकिन इससे बाज़ औक़ात जो गुनाहों की, आप कह लें कि माफी इससे मिलती है, दर्जात बुलंद होते हैं। और ये बहुत दफा ये इंसान को झंझोड़ने के लिए आती है, वो कुछ ऐसी गलतियां कर रहा होता है तो उसको जगाने के लिए। और बाज दफा तो कोई मुसीबत की सूरत में एक आजमाइश आती है, बाज दफा नेमत की सूरत में आजमाइश आती है। मुझे और आपको नहीं पता, हम तो समझते हैं कि ये नेमत है, खुशहाली है, माँ घर में रिज़्क की फरावानी है, औलाद है और ये सब नेमतें, तो ये कैसे आजमाइश हो सकती है? हमें पता नहीं होता, बाज़ औक़ात नेमतें हमारे लिए आजमाइश बन जाती है। बस अल्लाह ताला ने यही देखना होता है, एग्जैक्ट आजमाइश के आने के बहुत सारे मकासद अल्लाह ताला बेहतर समझते हैं। तो कहा तो यही जाता है कि बाज़ औक़ात किसी शख्स को आजमाइश पर डाला जाता है, ये हमें इसी तरह पता चलता है कि जो उसको अल्लाह ताला दर्जात इसी तरह बुलंद करते हैं। वो कुछ ऐसी गलतियों में मुब्तला होता है जिससे कि आजमाइश से उसको धो दिया जाता है, उसके गुनाहों को, उसके दर्जात बुलंद किए जाते हैं। तो फिर इसके अलावा ये झंझोड़ने के लिए और भी, ठीक है। तो अब यहाँ पर ये इनकी आजमाइश थी कि इन्होंने जिस तरह से अपना असल मकसद से हटे, इनको झंझोड़ने के लिए बहुत दफा इन पर आजमाइशें मुख्तलिफ तरह से आई। लेकिन अजीब लोग थे, थोड़ी देर के लिए मान जाते थे, नरम हो जाते थे, तो मुफाद परस्त कह लें वक्त के हिसाब से, उसके बाद फिर अपनी वो उसी रविश पे चल पड़ते। अब यहाँ पर ये हुआ कि जो भी इनकी हरकत थी, करतूत थे, उनके नतीजे में इनको वो बदतरीन इंसानियत की हिस्ट्री में इन्हें गुलामी देखना पड़ा। उस वक्त के फिरौन ने अपनी पूरी जो मशीर थे, वजीर थे, उनके साथ मिलकर उन सब ने डिसाइड किया कि इन लोगों की तादाद तो बढ़ती जा रही है। कुछ जगह पे ये भी मिलता है कि ख्वाब देखा था, लेकिन उसकी कोई इतनी हकीकत उस बारे में दलील के साथ भी मिलती नहीं है। तो खैर ये भी बातें जो कुरान मजीद में नहीं होती वो इसराइली रिवायात से ली जाती हैं। तो वो इसराइली रिवायात लेने में हर्ज कोई नहीं है, ये हमें हदीस से पता चलता है, लेकिन लेनी वही है जो कुरान और सुन्नत से टकराव ना हो रहा उनका।
अच्छा जी, कहा जाता है कि ये अब फिरौन और उसके लोगों ने, जो भी उसकी टीम थी, उन्होंने ये डिसाइड किया कि ये इन लोगों को ये बढ़ते ही चले जा रहे हैं, तो इनकी तादाद बढ़ती जा रही है। इनको उन्होंने खत्म करने का ये प्लान किया कि इनके बच्चों को, जब बेटे पैदा होते हैं तो जबा कर दिया जाए, बेटियों को छोड़ देते थे। तो अब इस तरह से कुछ अर्से तक तो ये चलता रहा। बाद में उनको लगा कि इस तरह तो ये अगर खत्म हो गए मर्द इनके, तो हमारी गुलामी कौन करेगा। ये किस तरह गुलामी करवाते थे मर्दों से, ये उनको ऐसी मुशक्कतें लेते थे। अगर आपने अहराम मिस्र की कोई डॉक्यूमेंट्री देखी हो या देखिएगा, तो आप देखिएगा किस तरह से वो आज की बड़ी बड़ी मशीनें भी वो काम करने से कासिर हैं जो इनके इंसानों से लिया जाता था। और मुशक्कत लेते थे, और उसमें खाने को सिर्फ इतना देते थे कि ये जिंदा रह सके, और इतनी इंसल्ट करते थे, इतनी जिल्लत आमेज रवैया कि, तो ये सब आजमाइश थी अल्लाह ताला की तरफ से, कि क्योंकि ये अपने असल मकसद से हट गए थे। तो ये बदतरीन गुलामी का सामना था, इनकी औरतों की भी इज्जतें महफूज नहीं थी। तो इस तरह से था। खैर, उन्होंने कहा कि इस तरह से तो फिर हमारी ये गुलामी कौन करेगा, हमारे काम कौन करेगा। तो उन्होंने फिर एक साल लड़कों को ज़बह करते, एक साल नहीं करते थे। तो जिस साल ज़बह नहीं करते थे, उस साल हजरत हारून अलैहिस्सलाम, जो हजरत मूसा के भाई थे, और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के कहने पर अल्लाह ताला ने उनकी ये बात को अल्लाह ताला ने माना, और उनको भी, वो भी नबी के मनसब पर अल्लाह ताला, उन्होंने भी नबूवत से नवाजा। दोनों की नबूवत में थोड़ा फर्क था अंदाज में, लेकिन दोनों एक वक्त में नबी थे। और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम उस साल पैदा हुए जिस साल बच्चों को बेटों को, लड़कों को जबा किया जा रहा था। आगे ये वाकया भी हम लोग अल्हम्दुलिल्लाह बचपन से सुनते आ रहे हैं, ये किस तरह उनकी वालिदा ने, अल्लाह ताला ने उनके दिल में उतारा, ये बात डाली, और उन्होंने संदूक में डाल के, और ये फिरौन के महल में पले, उसके महल में बड़े पले। बाद में फिर इनसे गलती से एक कत्ल हो गया। वो इस तरह से हो रहा था कि बनी इसराइल और जो मिस्री एक था लोकल, असल में जो वहां के जो मिस्री थे, इनके दोनों के दरमियान में झगड़ा हो गया। तो इन्होंने आकर बनी इसराइल वाले को सपोर्ट किया, तो दूसरे वाले को जो गलती से मुक्का लगा और वो मर गया। वो बात जब पता चली इधर फिरौन को और उसके पूरी मशीर और वज़रा को, तो उन्होंने यही प्लान किया कि ये हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को, उनको भी यही सजा दी जाए। फिर किसी शख्स ने आकर, कुरान मजीद में पता चलता है, एक शख्स भाग दौड़ता हुआ आया और उसने बताया, तो हजरत मूसा वहीं से ही बाहर चले गए, मिस्र से हिजरत की उन्होंने, और वहां से मदियन गए, वहां कई साल रहे, वहीं शादी हुई। फिर वापस जब अपनी बीवी, अपनी फैमिली के साथ जब वापस आ रहे थे, तो रास्ते में इनको लगा जैसे आग है, सर्दी का मौसम था, एक आग देखी इन्होंने। इन्होंने अपनी फैमिली से कहा कि तुम लोग यहीं ठहरो, मैं पता करता हूँ, देखता हूँ, लेकर आता हूँ। वहां पर अल्लाह ताला से इनकी मुलाकात, अल्लाह ताला ने, इन्होंने अल्लाह ताला के साथ ये हम कलाम होने का इन्हें शर्फ हासिल हुआ, और ये नबी बना दिए गए। और उसके बाद कई सालों का मरहला है कि ये फिरौन के पास गए दोनों भाई, इन्होंने अपने मौजे दिखाए। फिर फिरौन अपने शहर से जादूगरों को लेकर आया, इकट्ठा किया, उनका मुकाबला हुआ, फिर किस तरह हजरत मूसा जीत गए, या जो भी अल्लाह ताला की तरफ से जो हुआ, और जादूगर भी इस्लाम कबूल उन्होंने कर लिया। ये बहुत सालों का अरसा है जिसके दौरान इन पर मुख्तलिफ अजाब भी आते रहे। फिर ये तौबा करते थे, फिर अजाब टल जाता था, फिर कोई आ जाता था, तो ये कई लंबा अरसा। उसके बाद जब आखिर में ये देखा हजरत मूसा ने भी, उन्होंने भी दुआ की, फिर ये जो फिरौन और उसकी कौम थी, ये मान कर ही नहीं दे रहे थे। फिर अल्लाह ताला के इज़्न से एक रात इन्हें हुक्म हुआ, इनके एक रात में आप अपने इन बनी इसराइल सबको, ये कई लाख थे, इनको लेकर निकल पड़े। तो फिर ये इन्होंने ये बात फैला दी कि कल इस जगह पर सब इकट्ठे हों। फिर ये मेन हजरत मूसा के साथ लोग इकट्ठे हुए, फिर जहां जहां से ये गुजरते जा रहे थे, उस रात सारे वो बनी इसराइल के बाकी कबाइल भी इनके साथ आकर मिलते जा रहे थे। एक ही रात में पूरा मिस्र खाली हो गया बनी इसराइल से, और ये सब गए। फिर बाकी वो फिर बहरे कुलजुम के बारे में, जहां पर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने जब उसके पहुंचे हैं वहां पर, तो पीछे से देखा कि ये फिरौन और उसका लश्कर आ रहा है। वो भी वाकया तफसील से आगे आएगा इंशाल्लाह ताला, उसको भी देखेंगे। तो फिर इन्होंने अल्लाह ताला की इज़्ज़त से जब अपना असा पानी पर मारा, तो वो समंदर दो हिस्सों में, बिल्कुल जैसे पहाड़ दो साइड पे खड़े हो गए, और रास्ता दरमियान में बिल्कुल खुश। ये लोग चल पड़े। ये लोग दरमियान में पहुंचे, तो पीछे से वो उनका वो सफर शुरू हुआ, इनके वो समंदर जहां से फटा था, फिरौन और उसका लश्कर वहां पर दाखिल हुए। फिर जब ये दरमियान से एंड तक पहुंच गए, सब के सब क्रॉस कर लिए, तब फिरौन और उसका लश्कर बिल्कुल मिड में आ गए।
تو تب اللہ تعالیٰ نے ان کی آنکھوں کے سامنے فرعون اور اس کے لشکر کو وہ کس طرح وہ ڈبو دیا. اس میں بھی بڑی حکمتیں تھی. انہوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا. آنکھوں سے دیکھنے سے ایک تو اللہ تعالیٰ نے دیکھا کتنی بڑی نعمت ہوتی ہے. ایک کسی نے آپ کو اتنا پریشان کیا ہوا, اتنی تکلیف, اتنی اذیت, آپ ذہنی طور پہ بھی مریض بن گئے, آپ جسمانی طور پر بھی. پھر جب اللہ تعالیٰ نے اس سے نجات دی تو آنکھوں کے سامنے آنکھوں کو بھی ٹھنڈک ملی. اور دوسرا, اتنی غلامی, بدترین غلامی سے یہ لوگ گزرے تھے کہ شاید اگر انہیں خبر ملتی کہ فرعون مارا گیا, پتہ نہیں ان کو یقین آتا یا نہ آتا. ایسا نہ ہو بچ گیا ہو, کسی کو غلطی لگی ہو, کسی اور کوئی اور مرا ہوگا, ان کو ایسے لگ رہا ہے. تو یہ وہم ساری زندگی ان کے دل میں رہتے, کہیں پھر سے نہ آ جائے. اپنے یہ جو ہمارے خوف ہوتے ہیں نا اندر کے, ان سے جان چھڑانا اتنا آسان نہیں ہوتا. لیکن اللہ تعالیٰ نے دیکھے کیسے تسلی بخش کام کیا, کتنی قدم قدم پہ ان کی مدد کی ہے. لیکن نہ جانے یہ اس طرح سے ان کے عقائد خراب ہوئے. پھر وہاں سے جب یہ صحرائے سینا میں آئے ہیں, وہاں سب جمع ہوئے ہیں, وہاں پر اتنے لاکھوں لوگوں کے لیے روز اللہ تعالیٰ یہ من اور سلوہ, اس کی بھی ڈیٹیل دیکھیں گے انشاءاللہ تعالیٰ, ابھی آگے آنے والی ہے, یہ اتارا کرتے, یہ نازل ہوتا تھا. پھر وہاں پہ بھی یہ لوگ ناشکری. پھر وہاں پہ جب اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اب اصل میں جو کام تھا وہ جہاد کرنا, جاؤ فلسطین میں تم سب جہاد کرو, اپنا علاقہ چھڑواؤ, جو تمہارا اصل میں تمہارے آباء و اجداد کا علاقہ تھا, وہاں کے لوگ جو جنہوں نے قبضہ کیا ان کو نکالو اور آؤ فلسطین کو اپناؤ. انہوں نے کہا موسیٰ تم اور تمہارا خدا جاؤ اور تم اور تمہارا رب لڑو, ہم تو یہاں بیٹھے ہیں, وہ لوگ تو بہت طاقتور ہیں, ہم تو نہیں لڑ سکتے. وہ جو غلامی کی جو آثار تھے وہ ان کے اندر وہ بھی رہے. دوسرا یہ بس تھوڑا عجیب تھے, آپ ان کے بارے میں آہستہ آہستہ آپ کو پتا چلے گا کہ یہ کتنی جلدی یہ ایک تھوڑی سی دیر کے لیے ٹھیک ہوتے تھے, پھر فوراً اپنا پینترا بدل لیتے تھے. کوئی نہ کوئی نئی فرمائش حضرت موسیٰ سے کرتے تھے, کسی نہ کسی نئے طریقے سے ان کو کسی نہ کسی جھنجٹ پر ڈال کے رکھتے تھے, اس طرح سے ستایا کرتے تھے. بڑا صبر تھا حضرت موسیٰ علیہ السلام کا. تو اب وہیں پر ان کو پھر سزا ملی, 40 سال اسی صحرا میں بھٹکتے رہے, لیکن ان کو منزل کوئی نہیں ملتی تھی. اسی دوران یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا وہیں پہ انتقال ہوا. اور اس کے بعد پھر ان کے شاگرد تھے یوشع بن نون, وہ آئے, انہوں نے اپنے لوگوں کو, ٹیم کو جمع کر کے پھر انہوں نے, کہا جاتا ہے کہ فلسطین کو انہوں نے فائٹ کی اور ان کے انڈر آ گیا. یہ تھا سارا کچھ. یہ اب آپ نے ذہن میں رکھنا ہے. اب آپ کو کبھی قرآن مجید میں ترتیب اس طرح نہیں ہے جیسے آ رہی ہے, کبھی کوئی بعد والا واقعہ پہلے آئے گا, کبھی پہلے والا بعد میں آئے گا, کبھی ایک واقعہ اجمالاً آئے گا, اور کبھی وہی واقعہ تفصیلاً آئے گا, ڈیٹیل سے آئے گا. اجمالاً کا مطلب ہے کبھی شارٹ آئے گا. تو پچھلی آیات میں ہم نے دیکھا کہ اللہ تعالیٰ ان کو ایک بار پھر نعمتیں یاد کروا رہے ہیں کہ تاکہ یہ جو اپنی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پہ یہ لوکل قبائل ہیں, ایمان نہیں لا رہے, قرآن مجید پر ایمان نہیں لا رہے, انکار کر رہے ہیں, ان کو نعمتیں یاد کروائی جا رہی ہیں. یہاں پر پھر ایک دفعہ اللہ تعالیٰ ہر طریقے سے ان کو احساس دلانے کی کوشش کر رہے ہیں, کبھی نرمی سے, کبھی ان کو وہ محبت بھرے دل یاد کروائے جا رہے ہیں, کبھی تھوڑا ڈرایا جا رہا ہے. تو اب دیکھتے ہیں جی, آیت نمبر 47 میں ہم نے لاسٹ ٹائم دیکھا تھا کہ یہی نعمت یاد کروائی کہ جو دین کے لیے ان کو چنا گیا تھا. پھر آیت نمبر 48 میں ان کو یہ بھی ڈرایا گیا کہ یہ جو تم لوگ سمجھ رہے ہو کہ ہم انبیاء کی اولاد ہیں اور اللہ تعالیٰ کے چہیتے ہیں, فیورٹ ہیں, لاڈلے ہیں. یہ لاڈلے تو قرآن مجید کا یہ لفظ ہے, محبوب ہے ہم اللہ تعالیٰ کے. یہ جو تمہارے عقائد ہے نا کہ اب ہم جو چاہے کریں, جنت تو ہے ہی ہماری. تو ان کو بتا دیا گیا کہ قیامت کے دن وہ ایسا دن ہوگا, اس دن سے تم لوگ ڈر جاؤ, بچ جاؤ اس عذاب سے جس دن کوئی کسی کے کام نہیں آئے گا, نہ کوئی اس دن سفارش ہوگی. اور یہاں پہ سفارش سے مراد میں نے لاسٹ میں بتایا تھا کفار کے لیے سفارش, ٹھیک ہے, شفاعت کوئی نہیں ہوگی ان کے لیے. اور نہ ان سے کوئی فدیہ وغیرہ لے کر انہیں چھوڑا جائے گا. جتنی بھی صورتیں ہوتی ہیں نا کسی پکڑے ہوئے کو چھڑانے کی, کہ کوئی سفارش کر دے, کوئی پیسے دے کے چھڑوا دے, یا کوئی لوگ گروپ آ جائے اس کی مدد کرنے کے لیے, وہ کچھ بھی نہیں ہوگا. اور پھر آیت نمبر 49 میں ہم نے دیکھا تھا کہ جب اللہ تعالیٰ نے ان کو یاد کروایا کہ جب ہم نے آل فرعون سے نجات دی, وہ تمہیں کتنا تمہارے ساتھ برا سلوک کرتے تھے. یہ بھی تفصیل میں نے بتا دی کہ کس طرح بیٹوں کو ذبح کرتے, لڑکیوں کو چھوڑ دیتے, ان سے مشقتیں لیتے, ذلت آمیز زندگی تھی ان کی, جانوروں سے بھی بدتر. اس میں اللہ تعالیٰ ان کو یاد کروا رہے ہیں کہ تمہارے رب کی طرف سے بہت بڑی آزمائش تھی. یہ دونوں مطلب میں نے آپ کے سامنے رکھے تھے کہ یہ ذبح کرنے کی مصیبت میں بھی, تکلیف میں بھی, یا جو نجات ہے اس میں بھی. تو پھر کتنی اتنی بڑی تکلیف سے نجات ملی ہو,
یہ انسان کے بارے میں قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ بتاتے ہیں، اس کی سائیکالوجی اس طرح سے ہے. یہ اس طرح ہی کرتا ہے کہ جب کوئی مشکل آتی ہے، مصیبت آتی ہے، تو اٹھتے بیٹھتے اللہ کو یاد کرتا ہے، پکارتا ہے. پھر جب اللہ تعالیٰ اس کی مشکل دور کر دیتے ہیں تو ایسے چلا جاتا ہے، ایسے منہ پھیر کے چل پڑتا ہے کہ جیسے کبھی کوئی مشکل آئی ہی نہیں تھی. بالکل ایسے ہوتا ہے. یہ ہم سب کے ساتھ کبھی نہ کبھی ایسے ہوئے، ہم سب نے یہ کبھی نہ کبھی اس طرح چھوٹے یا زیادہ لیول پہ کیا ہوا ہے کہ جب کوئی مشکل آتی ہے تو کس طرح 5 وقت سب نمازی ہو جائیں گے، ذکر، اذکار، تلاوت، صدقہ، خیرات، کسی طرح سے اللہ تعالیٰ راضی ہو جائے. جیسے ہی مشکل دور ہوتی ہے تو دوبارہ سے زندگی ہمارے مطابق سے پہلے جیسی پرسکون سمودلی چل پڑتی ہے. تو پھر وہی پہلے والی حرکتیں، پھر نمازیں قضا ہو رہی ہیں، پھر اللہ تعالیٰ یاد ہی نہیں ہوتے. یہ کچھ ہوتا ہے اسی طرح سے. آج ہم آپ کے سامنے، میں پھر ایک ایک لفظ کا انشاءاللہ تعالیٰ مطلب بھی آپ کے سامنے رکھوں گی. آہ، پتہ نہیں، میں نے سوری آپ کا میسج پڑھنے لگی تھی، چلا گیا، مجھے سمجھ نہیں آیا. اچھا دیکھیے، جب میں پڑھا رہی ہوتی ہوں تو اکثر میری نظر میسج پہ پڑتی نہیں ہے کہ میرا دھیان، میرے ذہن میں بہت کچھ ہوتا ہے آپ لوگوں سے شیئر کرنے کے لیے. اس کلاس میں شاید سنانے کا پوچھ رہی ہوں گی، اور بھی بہنوں کے مجھے میسج آتے ہیں. دیکھیں یہ ہفتے میں ایک ہی کلاس ہے، اس میں بیسیکلی لفظی ترجمہ اور تفسیر کی ہی ہے. لیکن اسکرین شو نہیں ہو رہی، میسج کیجیے. اچھا اسکرین دوبارہ، نہیں اسکرین تو میں نے وہ شو کی ہی نہیں تھی، پچھلی چیز کو تو ساری میں نے آپ کو ویسے ہی سنائی ہے. ٹھیک ہے، اب مجھے بتائیں آپ کو ہو رہی ہے؟ بس ٹھیک ہے جی، الحمدللہ. آج کی میں نے تو جب کلاس سٹارٹ ہوئی ہے آیت نمبر 50 آپ کے سامنے رکھی ہے. پچھلی میں نے آپ کے سامنے نہیں رکھی ہے. آپ کہتی ہیں تو میں اگلی دفعہ پچھلی آیات بھی سامنے رکھ کر آپ کو سناؤں گی، ٹھیک ہے، تاکہ زیادہ سمجھ آئے. ٹھیک ہے، آئندہ سے انشاءاللہ میں اس چیز کا خیال کروں گی. چلیں جی. باقی میں بتا دوں نئے اسٹوڈنٹس کے لیے، اس کلاس میں لفظی ترجمے پہ سب سے زیادہ لفظوں کی پہچان کروائی جائے گی، اس پر زیادہ ٹائم لگے گا. باقی جس آیت کی جتنی ضرورت ہے اتنی تفسیر بیان کی جائے گی. کیونکہ اور لفظوں کی پہچان اور ان کا روٹ ورڈز اور ان کا مطلب کیا ہے، یہ چیز بہت معنی رکھتی ہے. جب وہ پہچانیں گے تو چاہے شکلیں بدل کر آ جائیں تو ہم انہیں پہچان لیا کریں گے انشاءاللہ تعالی. تو پھر باقی یہ کہ اس میں 1.5 گھنٹے کی کلاس ہے. میں ہر دفعہ سوچتی تو ہوں کہ بیچ میں جیسے میں آپ سے تھوڑا تھوڑا پوچھ لوں، آپ میسج کی صورت میں مجھے بتا دیں کہ میں نے جو کوشچن پوچھا. باقی زیادہ سننے کا ٹائم نہیں ہوتا. ہفتے میں ایک ہی کلاس ہے، اگر میں سننے بیٹھوں گی تو پھر ہم جو آگے 3 یا 4 آیات مشکل سے کر پاتے ہیں وہ بھی نہیں ہوں گی. تو سنانے کے لیے ماشاءاللہ جو پرانی اسٹوڈنٹ ہے، یہ تو کئی ماہ سے ہمارا یہ سٹارٹ ہو چکا ہے الحمدللہ. بہت سلو لے کر چل رہے ہیں، بہت سلو، آہستہ آہستہ اسپیڈ ہم بڑھائیں گے انشاءاللہ تعالی. تو آپ لوگوں کی جو ٹیچرز آپ لوگوں کے لیے سلیکٹ کی گئی ہیں، آپ مجھ سے کانٹیکٹ کیجیے. نئے اسٹوڈنٹ کو ٹیچر دی جائیں گی. آپ لکھ کر چیک کروانا چاہیں ایک ایک لفظ کا معنی یا پوری آیت کا ترجمہ، یا آپ سنانا چاہیں وائس نوٹ پہ، یا آپ لائیو کلاس لینا چاہیں، آپ اپنے ٹیچر سے ڈسکس کر سکتی ہیں جس طرح آپ کو اور ان کو سوٹ کرے. آپ اپنا کوئی ٹائم رکھ کے تو اس طرح سے آپ سنا سکتی ہیں. یہ بات پر ہے آپ لوگ کتنا اس کو. اور ہاں، ایک ایکٹیویٹی میں نے دی ہوتی ہے ہر ہفتے کہ اگر میں ایک آیت کرواتی ہوں، اگر کوئی لمبی ہے، یا 3 یا 4 آیات کرواتی ہوں، تو وہ پورا ہفتہ ہر روز تلاوت کرنی ہے اور اس کو ترجمے کے ساتھ پڑھنا ہے. کوشش کرنی ہے کہ یاد ہو جائے. پھر ہر مہینے ایک ٹیسٹ لیا جاتا ہے تھوڑی سی آیات کا، اس میں بھی آپ نے وہ ساری آیات ریوائز کرنی ہوں گی اور پکی ہو جائیں گی. ٹیسٹ ایک ہی آیت کا ہوتا ہے، سمپل سی کوئی آیت ہوتی ہے، اس کا بس لکھنی ہوتی ہے اور ترجمہ لکھنا ہوتا ہے. نوٹس جتنے چاہے لمبے لکھ لیں، میں جو بول رہی ہوں وہ سارا لکھ لیں، آپ کی اپنی چوائس ہے. لیکن مجھے ٹیسٹ بہت شارٹ چاہیے، صرف دیکھنا ہے کہ آپ کو سمجھ آ رہی ہے یا نہیں. یہ آپ کے اپنا ہے. ٹھیک ہے جی، بس انشاءاللہ اتنا ہی، بہت سمپل لے کے چل رہے ہیں. دیکھ، اگر آپ شوق رکھتی ہیں نا پراپر کورس کرنے کا، تو وہ 1 سال کے، 2 سال کے، 2.5 سال کے، سو آن، اس طرح کے بہت سارے ماشاءاللہ اداروں میں کورسز ہو رہے ہیں. آپ ان کے کورسز جوائن کیجیے. اس میں بس یہ ہوگا کہ آپ کو 4 سے 6 دن، 4 سے 6 گھنٹے کی کلاسز ہوں گی. لیکن وہ ایک ٹائم ڈیوریشن ضرور بتائیں گے آپ کو، اور اس میں وہ مکمل ہو جائے گا. ہمارا وہ سلسلہ نہیں ہے. ہمارا مقصد بس آپ لوگوں کو جوڑنا ہے، کیونکہ بہت ساری سسٹر ایسی ہیں، ورکنگ لیڈیز ہیں، ہاؤس وائف ہیں، وہ اس طرح کا کورس نہیں ہے بھی افورڈ کر سکتی ہیں. یہ مقصد ہے. ٹھیک ہے جی، چلے آج کی آیت کی طرف آتے ہیں. اب آپ کی توجہ چاہیے مجھے، غور سے اسکرین پر دیکھیں. اگر کبھی کوئی اسکرین نظر نہیں آ رہی کسی بہن کو، ویسے تو مجھے میسج آ گئے ہیں کہ یہ نظر آ رہی ہے اور میں نے بھی بڑی تسلی سے شیئر کی تھی. تو آپ اپنے سامنے کوئی مصحف رکھ سکتی ہیں ترجمے والا.
ये पारा अगर पहला आपने लिया, ये मैंने चूंकि इनका सिलेक्ट किया था, अलहुदा वालों का, आप ये कर लें, कोई कर लें, आप अपने सामने रखकर आप उससे सुन सकती हैं। तो ये तो आपके अपने शौक पर है, लेकिन तवज्जो देनी होगी। बाकी जितनी क्लासेस हैं मेरी, वो आप चाहे चलते फिरते किचन में खड़े होकर सुन लें, ये वाली क्लास में मैं आपको खुद मशवरा भी दे रही हूँ, आप मशवरा समझ लीजिए, नसीहत समझ लीजिए, आप जो चाहे इसे समझिए। इस तरह से ये क्लास लेने का फायदा नहीं होगा। ये क्लास के लिए पूरा सीरियस होके लाइव लें या फिर रिकॉर्डिंग सुनें, हफ्ते में कोई एक दिन फिक्स करें इस 1.5 घंटे के लिए। नजरें आपकी टेक्स्ट पे होनी चाहिए, कान मेरी आवाज पे होने चाहिए। साथ कॉपी पेंसिल भी रखें, नोटबुक रखें, नोट करें चीजें। साथ नोट करने से कंसंट्रेशन डाइवर्ट होती है, तो आप पहले सुन लें, बाद में लिख लें, जैसे आपको बेहतर लगे। एक ही क्लास है, अब ये आप पर है ना, आप किस तरह इसको लेकर चलती हैं, कितना शौक दिखाती हैं, कितना टाइम देती हैं। चलें, क्लियर आवाज नहीं आ रही है, चलो, हो सकता है मेरी तरफ भी कोई नेटवर्क का इशू हो जाता है। बाकी आप लोग भी रीज्वाइन करके देख लिया कीजिए। चलिए आयत नंबर 50 की तरफ चलते हैं। वइज़ फरकना बिकुमुल बहरा फअनजयनाकुम वअगरकना आला फिरौन वअनतुम तंजुरून। मैंने आपके सामने ये आयत, इसकी तिलावत की, आयत नंबर 50 सूरतुल बकरा। वाव क्या है जी? हर्फ है। और जी जजाकिल्लाह खैर। इज क्या है? इज ये इस्म है। तो हमने बस तीन ही चीजें देखनी होती हैं, इसम है, फेल है या हर्फ है। इसम है तो कैसे पता चलता है, फेल है तो कैसे पता चलता है, और फेल में क्या कुछ देखना होगा, और हर्फ कुछ ये भी काफी तरह के होते हैं। तो ये ऐसा ऐसा आपको जो इंपॉर्टेंट होंगे मैं बताती जाऊंगी, नहीं तो बस इतना ही बता दूंगी ये हर्फ है। इसम है जी, इसका मतलब होता है जब, और इसका मतलब ये होता है, आमतौर पर कुरान मजीद से ही इन्होंने ये इसको एक्सट्रैक्ट किया है कि याद करो जब, बस। क्योंकि कुरान मजीद में उसको रूह का लफ्ज भी शुरू में आया हुआ है, उसके बाद इज आया, तो इन्होंने इसी तरह से याद करो जब, कभी कहीं आपको इस तरह भी तर्जमा मिलेगा, नहीं तो बस इज है, इसम है, जब। इसको देखें, फरक ना, फा, रा, काफ, इसके बहुत सारे माना होते हैं। तो यहाँ पर जो माना है ना, वो इस तरह से, जैसे इन्होंने नीचे लिखा भी, फाड़ना, दो, आप कह रहे कि किसी चीज को इस तरह से फाड़ कर दो हिस्सों में डिवाइड कर देना। तो वैसे इसको और भी बहुत सारे माना में इस्तेमाल हुआ है, बस इतना ही। फरक ना, ये क्या है जी? ये फेल है। फेल में कैसे पता चलेगा माजी है या मुदारे? अब ये नए स्टूडेंट्स के लिए मैंने हर दफा तकरीबन हफ्ते में एक बार आयत नंबर 28, 29 उसकी जो रिकॉर्डिंग है वो मैं ग्रुप में जरूर शेयर करती हूँ, क्योंकि उसमें पूरी रिकॉर्डिंग में मैंने आपको लफ्जों की पहचान का तरीका बताया कि हम इस तरह अपने कोर्स को लेके चलेंगे। उसमें ज्यादा टाइम दिया हुआ है, उसमें माजी मुदारे सब पता चल जाएगा, तो उसे सुनने के बाद रेगुलर क्लास ले तो आपको ज्यादा समझ आएगी। अभी मैं सिर्फ सिंपल बोलती जा रही हूँ, सुनती जाइएगा। फर्क ना फेल है, माजी है, और कैसे पता चल रहा है? माजी के एंड पे कुछ अलामतें होती हैं, मुदारे के शुरू में होती हैं, और एंड पे भी होती है। मुदारे के आमतौर पे दोनों तरफ मिल सकती हैं, माजी के एंड पे यहाँ देखिएगा, कभी नून अलिफ ना नजर आएगा, कभी लंबी ता जबर वाली, जेर वाली, पेश वाली, कभी आपको देखिएगा आज वो भी आएगा ये, कभी इस तरह तुम लगा होगा। तो ये पता चल जाता है ये फेल है। अब आप ये देखें, ये अंतुम अलग गाया हुआ है, ये अंतुम अलग गाया हुआ है, ये इसम है। वैसे तो ये भी तुम इसम है, लेकिन ये जो तुम किसी चीज के साथ जुड़ के इस तरह आ रहा है ना, किसी फेल के साथ, तो इससे पता चल जाता है ये फेल है, ये फेल माजी है। अच्छा जी, चलें, जितना आप एब्जॉर्ब कर सके आप उतना सुन लें। जरूरी नहीं कि हर क्लास में आपको 100% सारी बातें समझ आ जाए, याद हो जाए। मैंने शुरू में भी कहा था, आज भी नई बहनों के लिए मैं कहना चाहूंगी, कम से कम 3 महीने की क्लासेस का टारगेट रखिएगा। ये ना सोचिएगा मैं 2 क्लासेस ली, 3 क्लासेस ली, मुझे तो कुछ समझ नहीं आई। क्योंकि आप लफ्जों की पहचान करने जा रहे हैं। आपको ग्रामर के वो कोर्सेज जो साल 1.5 साल के हो रहे हैं, या प्लग एंड प्ले में जो सिखाया जाता है, वो सारा शॉर्ट करके आपके सामने रखा जा रहा है। तो ये नहीं होगा कि वो लोग जो 1.5 1.5 साल में, साल साल में, ये 6 6 महीने में कर रहे हैं, और आपको लगे कि मैं 2 क्लासेस में सीख लूं। ऐसा नहीं होगा। कुछ चीजों को ना रियलिस्टिक होना चाहिए।
आप एक्सेप्ट करें ऐसा पॉसिबल नहीं है, बजाय कि आप अपने आप को, कुछ बहनें टीचर पे इल्जाम देती हैं ये मुश्किल कर पढ़ा रही हैं, कुछ अपने आप को इल्जाम देती हैं, वो कहती है मेरा दिमाग कमजोर है, मैं ठीक नहीं हूँ, मैं परेशान रहती हूँ, मुझे मुझे नहीं समझ आती, मुझे नहीं याद होता। हमारी सोसाइटी में एक चीज मैंने देखी है, हमारे यहाँ हमारे बच्चों को, हमारी खवातीन को इस तरह से महसूस करवाया जाता है घरों में कि उनके अंदर कॉन्फिडेंस खत्म हो जाता है। वो किसी दूसरे की भी गलती हो ना, उनको लगता है मेरी गलती होगी, मेरी गलती है। तो इस तरह से नहीं है। हाँ, बिल्कुल होता है बाज़ औक़ात फिजिकल इलनेस की वजह से कुछ मेंटली भी इश्यूज हो जाते हैं। खवातीन के मेंटली, इनके उनके फिजिकल साइकिल जो मंथली साइकिल होता है उसकी वजह से भी चेंजेस हो सकती हैं। वक्ती तौर पे आपको कोई चीज तरह उस तरह से याद नहीं हो रही, नहीं समझ आ रही, तो कोई बात नहीं। जरूरी नहीं किसी को भी पहली बार नहीं समझ आती। आप अपने अंदर कॉन्फिडेंस लेकर आए और आप अल्लाह ताला का नाम लेकर मेहनत करें। मेहनत की खेल है, मेहनत का खेल है, सारा याद रखिएगा। बड़े बड़े ज़हीन फ़तीन पीछे रह जाते हैं और मोहब्बत और मेहनत करने वाले आगे निकल जाते हैं। इसमें कोई नहीं है कि अल्लाह ताला ने ये थोड़ी कहा है कि ये इसमें सिर्फ ज़हीन लोगों के लिए हिदायत है। कहीं कोई ऐसा लफ्ज़, कोई ऐसी बात आई है कुरान मजीद में? तो ये या तो आपके अंदर कॉन्फिडेंस नहीं होता, घर वालों की तरफ से, फैमिली की तरफ से वो इस तरह डील करते हैं कि हम लोग अपने आप को हर वक्त मुजरिम, सजावार समझते हुए घबराए हुए फिरते हैं। या फिर हम अपने आप को, हम मेहनत नहीं करना चाहते, अपना कंफर्ट जोन तोड़ना नहीं चाहते और हम पहले हाथ खड़े कर देते हैं, हैंड्स अप, मैं नहीं कर सकती, ये बहुत मुश्किल है। तो ऐसा मैं आपको बताती चलूं, यहाँ पर माशाल्लाह बड़ी 70+ लेडीज भी हैं जो ये कोर्स कर रही हैं, और वो प्रॉपर ग्रामर का कोर्स भी करती हैं, 70+ लेडीज माशाल्लाह। तो आप लोगों के पास कोई ऐसा नहीं है। हाँ, ये बात का होता है जी, लिख नहीं पाती, कोई बात नहीं, ना लिखे सुना दिया करें अपने टीचर को। आप आए तो सही, रास्ते खुले हुए हैं। इस ग्रुप में हर तरह से आसानी जितनी हो सकती है वो की जाती है। अब इससे कम तो नहीं हो सकता कि अब 2 हफ्ते में एक क्लास ली जाए, कोई फायदा नहीं है फिर उसका। ये सिलसिला है, ये बल्कि एक दिन से तो ज्यादा होना चाहिए, लेकिन चलें हफ्ते में एक दिन रखें और आप इसको मेहनत करें, कोशिश करें। अब आप देखिए, इंशाल्लाह ताला 3 महीने का टारगेट रखें, आप लोगों को जरूर समझ आएगी। इंशाल्लाह ताला कम से कम आना शुरू हो जाएगी। वो भी आपको बड़ी खुशी होगी जिस दिन आपको लफ्ज खुद पहचानेंगी, आपको लगेगा कि मैं ये कर सकती हूँ। फर्क ना, फेल है, माजी है, एंड पे नून अलिफ ना आ रहा है, किसी लफ्ज के एंड पे नून अलिफ ना या लंबी ता जेर जबर पेश वाली या इस तरह से ये तुम वगैरह लगी हो, वो फेल होता है, माजी होता है। तो इसका मतलब, और जब फाड़ा हमने बिकुम, ये दो चीजों से बना, बा। अच्छा, फेल के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट, वैसे तो बहुत कुछ देखना होता है, लेकिन कम अज कम आपको पता हो इसका फाइल कौन है, काम करने वाला कौन है, सब्जेक्ट कौन है। तो ये जो माजी होता है ना, इसमें जो काम करने वाले होते हैं वो ज्यादातर आपको ये अंदर नजर आ जाएंगे। इसमें ये इस ना का मतलब है हम। अल्लाह ताला अपने लिए हम का सीगा इस्तेमाल करते हैं अक्सर कुरान मजीद में। तो ताजीम आप समझ लें कि वो अल्लाह ताला बिल्कुल कर सकते हैं, और वाहिद का करें, जमा का करें। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि एक से ज्यादा है, एक ही अल्लाह ताला हमारे, और वो इसी तरह से ये अपना ताजीम के लिए हम का, नहनु का सीगा। तो ये हम है, नहनु का मतलब भी हम है, नून अलिफ ना का मतलब भी हम है। और मुदारे में कहीं शुरू शुरू में नून लगा होगा, नून जबर वाला, तो काइंड ऑफ वैसे बता रही हूँ, नून, बस नून लगा होगा, तो उसका भी मतलब हम होता है। वो शुरू में लगा होता है, माजी में एंड पे नून अलिफ ना लगा होता है, इसका मतलब भी हम होता है। तो ये आहिस्ता आहिस्ता इंशाल्लाह ताला आपको चीजें आ जाएंगी। ज्यादातर चीजें कवायद के मुताबिक जिस तरह मैं बता रही हूँ बिल्कुल वैसे ही तर्जमा होगा। कभी कभार होता है माजी का माजी में नहीं होगा, मुदारे में हो रहा होगा, मुदारे का मुदारे में नहीं होगा, माजी में हो रहा होगा। तो उसकी भी रीजंस होती हैं, वो मैं साथ साथ आपको बता दूंगी इंशाल्लाह ताला। अच्छा जी, फेल है, माजी है, फाइल है हम, नहनु जो कि अल्लाह ताला की तरफ है। बिकुम दो चीजों से बना, बा हर्फ, कुम जमीर इस्म है। अब इस बा का असल में माना तो होता है साथ, लेकिन ये बहुत सारे मुख्तलिफ माना में इस्तेमाल होती है, कम अज कम कोई 11-12 इससे भी ज्यादा माना में ये बा का लफ्ज, ये हर्फ इस्तेमाल होता है, ये हर्फ है और कुम इस्म है। तो सबसे आसान जैसे इन्होंने किया है ना, और हमने फाड़ा तुम्हारे लिए, ये सबसे आसान है, आप यूं कर लें। वैसे इसका यूं भी किया गया, तुम्हारी वजह से। ग्रामर वालों को बता दूं, इस बा को किसी ने बा सबबिया काउंट किया, या तुम्हें साथ लेकर। अच्छा, इसको और भी बड़ा बड़ा इंटरेस्टिंग इसका तर्जमा किया गया, लेकिन सबने अपने हिसाब से किया।
किसी ने इस तरह भी किया कि तुम्हें साथ लेकर दरिया को फाड़ते हुए हमने क्रॉस किया। तो ये डिपेंड करता है कि ये ग्रामर के हिसाब से किसी ने तर्जमा किया होगा तो वो और तरह से। हर्फ वही है बा, ये बा ही बदल बदल के। सबसे आसान ये है कि इस बा को ये लाम के माना में यानी कि लिए के माना में ले लें और बस इस तरह से कर लें। हमने तुम्हारे लिए फाड़ा। क्या फाड़ा? अल बाहर। अल लगा हुआ है तो इसम है। बाहर दरिया को भी कहते हैं, समंदर को भी। यहाँ पे समंदर का माना तर्जमा ज्यादा किया गया है, बहरे कुलजुम इससे मुराद है। और जब हमने फाड़ा तुम्हारे लिए बाहर को, समंदर को, फअनजयनाकुम। इसमें बहुत कुछ है जी। इसमें फा आया, हर्फ है। अनजयना फेल है। एंड पे नून अलिफ ना है तो ये माजी है, और नून अलिफ ना ही इसका फाइल होगा। और कुम इसम है। कुम जमीर होती है, तुम सब जो सामने हाजिर होते हैं जमा, उनके लिए, मुजक्कर के लिए। बस सुनती जाए जितनी आपको समझ आ जाए, बाकी तर्जमे पे याद करेंगे, खुद ही चीजें याद हो जाएंगी इंशाल्लाह ताला। फअनजयनाकुम, फा बस या फिर, अनजयना नून जीम वाव होता है। निजात पाना भी होता है, किसी को निजात देना भी होता है। अब ग्रामर स्टूडेंट के लिए बड़ा आसान होगा, ये भी बाबे इफ़ाल से है, ये भी बाबे इफ़ाल से है, तो इसमें निजात देना का आएगा, इसमें गर्क करना का आएगा। ठीक है, ये मुतद्दी के माना में ये इस्तेमाल हो रहा है। लेकिन जिनको नहीं इन चीजों का आइडिया ग्रामर का, तो आप क्या कर सकती हैं, बस आप तर्जमे पे गौर करें, आपको अंदाजा हो जाएगा इंशाल्लाह। फअनजई ना, फिर निजात दी हमने। निजात पाई नहीं, निजात दी। ये अल्लाह ताला की तरफ ये बात हो रही है, हमने। तुम सबको, ये बनी इसराइल को याद करवाया जा रहा है, तुम्हारे वो बड़ों को हमने ये किया था, याद करो इन चीजों को। हमने निजात दी हमने तुम्हें। वाव हर्फ है। अग रख ना फेल है, माजी है, एंड पे नून अलिफ ना आ रहा है। गाइन रा काफ हरूफ मादा है। गर्क किया हमने, इसका भी फाइल देखे कौन है, नहनु हम से मुराद यहाँ अल्लाह ताला है। और हमने गर्क किया, किसको किया? आला फिरौन। आल का मतलब मैंने बताया था, वैसे तो इसका ज्यादातर अहल के माना में लिया जाता है, जो अहले खाना नहीं हम उर्दू में बोलते। लेकिन आल का मतलब सिर्फ घर वाले नहीं होते, सिर्फ औलाद नहीं होती। इसके माना कौम भी हो सकती है, कबीला भी हो सकता है, फॉलोअर्स भी होते हैं। वो फॉलोअर्स जो कि किसी की बात को इस तरह से फॉलो करते हैं जिस तरह करनी चाहिए। और खास तौर पे ये अच्छी सेंस में, ये जो मैंने आपको दुरूद पाक के अंदर से आले मोहम्मद का बताया था कि इसमें सहाबा का, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फैमिली के अलावा सहाबा कराम भी शामिल होते हैं, वो लोग जो इतना अच्छा फॉलो भी करते हैं और उस मिशन को आगे लेकर बढ़ते हैं। तो वो क्यामत तक के लोग उसमें शामिल हो सकते हैं। तो आल के अंदर बहुत कुछ ये आ सकता है। तो यहाँ पर अब ये नहीं कहना कि फिरौन की औलाद, फिरौन की औलाद तो उस वक्त इस तरह से नहीं थी कि जिसको अगर किया, वो तो उसकी फौज थी, लश्कर था, वो तो मिस्री थे। फिरौनी कह लें, बाद में फिरौनियों के साथ तर्जमा किया है, तो फिरौन के लश्कर कह लें या बस फिरौनी कह लें। ठीक है, तो आलिया फिरौन, उनको गर्क कर दिया। वह तुम, और तुम। अंतुम जमा का है जी, यहाँ पे इसमें ये होता है, इसमें कभी इस तरह से आ जाएगा जब अलग आएगा, कभी मिल के आएगा किसी इस चीज के साथ, तो यही शक्ल होगी इसकी। तो अंतुम इसम है, ये सामने वाले जो जमा होते हैं ना, मुजक्कर, उनके लिए। अंतुम तुम सब, तंजुरून। अब ये देखें क्या है, चले आए, आज छोटा सा आपका टेस्ट लेते हैं। आप लोग यूं करें, मैं आपसे पूछती हूँ, मुझे आप मैसेज करके बताएं ये क्या है। सबसे पहले मुझे बताएं कि ये क्या है, ये इसम है या फेल है। तो फेल में बताएं माजी है या मुदारे, बस छोटा सा टेस्ट आपका लेती हूँ पढ़ाते हुए। पहले मैं आपको टाइम देती हूँ थोड़ा सा। अच्छा जी, माशाल्लाह माशाल्लाह, और शाबाश, माशाल्लाह माशाल्लाह। ठीक है, माशाल्लाह, और कोई? अच्छा, एक ने कहा फेल माजी है, बाकी सब ने मुदारे कहा है। देखिए जिन्होंने माजी का, अच्छा एक और ने भी माजी का, ठीक है, आए मैं आपकी तरफ आपको बता देती हूँ। अच्छा, तीन तीन बहनों ने माजी का है, माशाल्लाह, ज्यादा बहनों ने मुदारे कहा है। ठीक है, शाबाश शाबाश। ज्यादा बहनों ने कहा है जी फेल है और मुदारे है। तीन बहनों का जो मेरी नजर से गुजरा, उन्होंने इसको, चार बहनों ने माजी का।
ठीक है, माशाल्लाह, बहुत है जी, बहुत है, शाबाश, बारकल्लाह फी। जिन्होंने माजी का है जरा वो मुझसे सुनिए। चार पांच बहनें हैं। देखिए, अगर ये माजी होता ना तो इसके आखिर में ये वाव नून नहीं आता। एक बात। दूसरा, इसके शुरू में अलामत मुदारे नहीं आएगी ना। ये ता जो है ना, शुरू में अलामत मुदारे है। अलामत मुदारे वैसे तो चार होती हैं, लेकिन जब कभी वाव नून आता है, वाव नून, तो वाव नून इसम भी के एंड पर भी हो सकता है, मुदारे के एंड पे भी हो सकता है, यानी कि फेल के एंड पे, जो कि मुदारे होता है, या मुजारे, जो भी आप बोलना चाहते हैं। तो कैसे पता चलेगा ये फेल मुजारे? जी शाबाश, माशाल्लाह। ये कैसे पता चलेगा? वाव नून है, वाव नून तो इसम के एंड पे भी आ सकता है, फेल के एंड पे भी। और फेल में माजी के एंड पे नहीं आता वाव नून, ये मुजारे के एंड पे आएगा। और शुरू में जाए, अलामत मुदारे लगी होगी तो ये फेल मुजारे है, वरना ये इसम होगा। अलामत मुजारे वैसे चार है, ता, या, हमजा, नून, लेकिन इस वाव नून के साथ सिर्फ दो होंगी, या आपको ता नजर आएगी या नजर आएगी। तो इससे पता चल रहा है ये फेल है। फिर दोबारा सुनिए मेरी बहनें, जिन्होंने माजी कहा, वाव नून माजी के एंड पे नहीं आएगा, या इसम के एंड पर आएगा, या फेल के एंड पे, जो मुजारे होता है, मुदारे होता है। कैसे पता चलेगा इस समय या फेल शुरू में जाए? अगर तो अलामत मुदारे लगी हुई है, ता या इन दोनों में से कोई एक, तो ये फेल मुजारे है। अगर नहीं लगी हुई तो ये इसम होगा। बस इतनी सी बात है। जो माजी होता है ना, वो ये देखे, फरक ना, इत्तखज तुम, ये नून अलिफ ना, ये माजी के एंड पे ये चीजें लगी होंगी, उसके एंड पे वाव नून नहीं आता। वाव नून और शुरू में अलामत मुदारे, इनका कॉम्बिनेशन फेल मुदारे में आता है। नून ज़ोर रा, इसके भी बहुत सारे माना होते हैं। बाज दफा सिर्फ सिंपल देखना, बाज दफा गौर व फिक्र करने के लिहाज से देखना, और भी। तो फिलहाल बस इतना ही तुम देख रहे हैं। अब आप देखें, इसका तर्जमा होना चाहिए था, तंजुरूना, तुम सब देख रहे हो, या देखते हो, या देखोगे, या यंजुरूना, वो सब देख रहे हैं, या वो सब देखते हैं, या वो सब देखेंगे। मुजारे का इसी तरह हो सकता है ना। आप हाल में कर लें, हाल के अंदर आप चाहे तो ये जो कॉन्टिन्यूस टेंस होता है, आप उस सेंस में भी कर सकती हैं कि जी हो रहा है या होता है। चाहे मुस्तकबिल में कर लें, तो इन्हीं तरह से कर सकते हैं ना। लेकिन यहाँ आप देख रही है माजी में हुआ हुआ है। तो अगर आप ये कहें, वो अंतुम तंजुरून, और तुम देखते हो, तो आजकल के बनी इसराइल कैसे देख सकते हैं? ये हम कैसे देख सकते हैं? ये तो उन लोगों को कहा जा रहा है। अब ये ग्रामर वाले को पता है माशाल्लाह, ये वाव हाली है। तो ये अब इसका तर्जमा हम किस तरह करेंगे, इसका माजी में करेंगे। तो आप लोगों के लिए, आप लोगों ने बस कॉमन सेंस से काम लेना है कि ये उनको कहा जा रहा था जिनके सामने वो उसका लश्कर फिरौन का गर्क हुआ था। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि हमने तुम्हारे लिए समंदर को फाड़ दिया, फिर हमने तुम्हें निजात दी और आले फिरौन को गर्क कर दिया उसमें, और तुम देख रहे थे। तो ये उनके लिए हो रहा है, उन कहा जा रहा है कि वो देख रहे थे। तो यहाँ पे देखिए कुछ चीजें हैं जो फिर ग्रामर वालों को आसानी से उनको तर्जमा करने में कितनी आसानी हो जाती है। साल डेढ़ की मेहनत है, लेकिन उसके बाद तर्जमे में समझ आ जाती है। लेकिन आप लोग भी परेशान ना हो, मेहनत करें। अल्लाह ताला मेहनत और मोहब्बत करने वालों को, जो कुरान से मोहब्बत करेगा, मेहनत करेगा, आप लोगों को हो सकता है ग्रामर वालों से भी ज्यादा आपका सीना खोल दे अल्लाह ताला। ये सब अल्लाह ताला के इख्तियार में है। आप कितना रिस्पॉन्स देते हैं, कैसे रिस्पॉन्स देती हैं। हो सकता है बाद में ग्रामर वालों को भी समझ ना आए, वो इसका गलत तर्जमा कर जाए, ना समझ पाए। और आप लोगों ने ये कि दिल से, मोहब्बत से इनको मेहनत की है, पढ़ा है, तो आप इसको समझ पाएंगे। तो कोई ऐसी मुश्किल नहीं है ये। जी शाबाश, मेरे मुजारे हैं। ठीक हो गया। और तुम देख रहे थे, तुम्हारी नजरों के सामने उनको गर्क किया। किस लिए? मैंने ये पीछे आपको डिटेल से बताया कि आंखों को ठंडक पहुंचाने के लिए, फिर इनको तसल्ली के लिए, बाद में कंफ्यूजन में ना रहे, पता नहीं मरा है कि नहीं मरा, दोबारा ना आ जाए। तो हमारी जिंदगी में भी ऐसे होता है, बाज औक़ात कोई शख्स हमें तकलीफ दे, या कोई चीज, वाकया, कोई चीज आपको तकलीफ दे रही है, बॉदर कर रही है बहुत ज्यादा। अब तो आपको उससे जान छूट भी जाए, तो बाज औक़ात इंसान के अंदर उससे वो खौफ जाता नहीं है। ये चीज अल्लाह ताला ने कितनी निजात भी दी, आंखों के सामने गर्क किया उनको। अच्छा जी, आगे चलते हैं आयत नंबर 51 पे। एक दफा मैं फिर 50 आयत नंबर का नाजिया तर्जमा हो रहा है, इसकी वजह से भी, इज की वजह से। जी, आप इसकी वजह से भी कह सकते हैं, बिल्कुल, शाबाश। और इसकी वजह से तो ये वाह अंतुम तंजुरून से पहले वाला सारे का हम इसकी वजह से माजी में तर्जमा करेंगे। तो ये इसको क्योंकि वाव हालिया बना देते, तो हाल का फिर आप हाल में भी कर सकते हैं, माजी में भी, लेकिन ताल्लुक उसका उसी वक्त से होगा, माजी से ही होगा। बाकी ठीक है, इसकी वजह से सारे का सारा आप माजी में कर सकते हैं।
शाबाश। इज फरक ना, और जब फाड़ा हमने तुम्हारे लिए अलबहर को, समंदर को, फअनजयनाकुम, फिर निजात दी हमने, तुम सबको, वाओ, और अगरकना, गर्क किया हमने, आले फिरौन को। मैं उर्दू में आले फिरौन पढ़ रही हूँ, आप आला, ये जो लाम पे जबर है ना, इससे पता चल रहा है कि ये यहाँ पर ये ऑब्जेक्ट, ये मफूल बन रहा है यहाँ पर, जिसके ऊपर काम हो रहा है। ठीक है, आले फिरौन को गर्क कर दिया। तुम, और तुम सब, तंजुरू, तुम देख रहे थे, तुम्हारी आंखों के सामने। आयत नंबर 51 पे चलते हैं। अब देखें, इन्होंने जब ये क्रॉस किया समंदर, तो जब ये फिर सहराए सीना में पहुंचे सारे ये लाखों लोग, अब अभी तक ये गुलामी की जिंदगी गुजार रहे थे। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को जिस तरह वही की जा रही थी, वो उनको पैगाम दिया जाता था और वो आगे पहुंचा रहे थे। अब एक जरूरत थी कि कोई शरीयत, प्रॉपर कोई किताब होनी चाहिए। उसके लिए अल्लाह ताला ने फिर हजरत मूसा को सूरह अराफ में पता चलता है, पहले 30 दिन के लिए बुलाया था, 30 रातों के लिए, बाद में 10 बढ़ा दी थी, टोटल 40 हो गई। यहाँ पर अब हमें पता चल रहा है कि 40 ही लिखी हुई है, 40। और जिस तरह आप उर्दू में कहते हैं ना, मैं फलां शहर जा रही हूँ, 3 रातों के लिए जा रही हूँ, अरबी में, सॉरी, हम उर्दू में कहते हैं हमारे यहाँ, हम 3 दिन के लिए जा रहे हैं, हम 3 दिन की छुट्टी पर हैं, 3 दिन की छुट्टी ले रहे हैं। अरबी में रात का लफ्ज इस्तेमाल होता है, ठीक है? 3 रातों के लिए, इस तरह से आगे चलते हैं। तो अब इसमें फिर उनको बुलाया, वहां पर उनको 40 दिन वहां पे वो रहे, किस तरह से उनकी अल्लाह ताला ने, क्या हुआ एग्जैक्ट वही जानते हैं। उनकी ट्रेनिंग हुई, फिर उसके बाद उनको वो तख्तियों की सूरत में तौरात मिली। ये हमारे इस तरह से ये अंदाज नहीं था जो अब हमारे मुस्तफ का है। और हमारे मुस्तफ का भी तो बाद में ये collection, इसको जमा किया गया था, अदरवाइज तो ये पहले सीनों में महफूज था। या इस कुरान मजीद को पत्थरों पर, ऊंट की हड्डियों पर, दरख्तों के बड़े बड़े पत्तों पर, छालों पर उनके जो थे, मुख्तलिफ जगहों पे लिखा जाता था, इस तरह महफूज किया जाता था। अच्छा, ये तख्तियों की सूरत में मिली थी इनको। तो 40 दिन के लिए इनको बुलाया। जब ये वापस आए, इनको पहले ही अल्लाह ताला ने वही के जरिए बता दिया था कि पीछे एक सामरी है, उसने तुम्हारे ये जो ये ये सारी कौम है, इसको गुमराह कर दिया। ये लोग जब अपने घरों से निकले थे ना, तो यूं होता है कि जब आपको खुदा ना खासा पता चले, फर्ज करें सैलाब आ रहा है, कोई आग लग गई है, तो इस मौके पे आप घर की सबसे इंपॉर्टेंट चीज को उठाएंगे और भागने की करेंगे। वो या तो आप खुद होंगे, या आपके बच्चे होंगे, या फिर कोई सोना जेवर पैसा, अगर कोई पकड़ सकता है तो वो पकड़ के, अव्वल तो होश नहीं होता, लेकिन चले, इनको इतना टाइम मिला। कहा जाता है कि इन्होंने अपने जेवरात वहां से उठाए और ये चल पड़े, लेकिन वो भारी थे, इन्होंने फेंक नहीं चाहे, तो सामरी ने उनको इकट्ठा करके तो एक सोने का बछड़ा, असल लफ्ज बिछड़ा होता है, हम उर्दू में बछड़ा बोलते हैं, तो सामरी ने एक बछड़ा बना दिया, उसमें से आवाज भी आती थी गाय की। ये उसकी पूजा करने शुरू हो गए, क्योंकि ये मिस्र में देख चुके थे, गाय को बहुत प्रोटोकॉल उसको मिलता था, गाय को बड़ी उसकी इबादत की जाती थी वहां के जो मिस्री थे। और इनको तो चाहिए था कोई हो जो सामने नजर आए और हम उसकी इबादत करें। अब यहाँ पे गाय को बना लिया। फिर इसी तरह एक दफा ये ऐसे लोगों के ग्रोह से गुजरे जो अपने किसी बुत बन उनको उनकी इबादत कर रहे थे। तभी इन्होंने कहा कि कोई हमारे लिए इस तरह का होना चाहिए जिसकी हम, इनको जाहिरी तौर पे कोई सूरत ऐसी चीज चाहिए थी जिसको ये अपना इलाह मानकर अपना, उसके सामने जो भी बातचीत कर सके, दुआएं मांग सके। ठीक हो गया जी। तो ये 40 दिन के बाद जब ये आए हैं, तो फिर इनको पता चला कि ये सारा वाकया था। और फिर जब इन्होंने पीछे से गाय की इबादत पूजा करना शुरू कर दी, वो डिटेल से वाकया इंशाल्लाह ताला ये कुछ और सूरतें हैं, जैसे ये सूरह ताहा में भी आएगा, और भी सूरतों में हमारे सामने आएगा इंशाल्लाह ताला, वहां पर देखेंगे। तो फिलहाल बस इन आयात के मुताबिक जितना है मैं सिंपल आपके सामने रख दूंगी। फिलहाल आप देखिएगा कि जब ये अब इनको छोड़ा हजरत मूसा ने वहां पर, और खुद चले गए हैं कोहे तूर पर, जहां अल्लाह ताला ने 40 दिन के लिए इनको बुलाया, वादा किया। यहाँ पर ये वादे का मतलब वो एक मुकर्ररा मुद्दत भी किया गया है, और मियाद नहीं होता, वो भी किया गया। अच्छा जी, वाइज वादना, वाव हर्फ है, इज इसमें, और जब, वादना, वाव आइन दाल, ये फेल है, माजी है, इसके आखिर में नून अलिफ ना लगा हुआ, ये माजी है, यही इसका फाइल है। जब वादा किया हमने, या मियाद मुकर्रर की, या मुकर्रा वक्त, ब- तो बेहतर ये कि बस ये आसान है, जब वादा किया हमने किससे,
موسیٰ علیہ السلام سے کس چیز کا وعدہ کیا؟ اربعین لیلہ. اربعون سے اربعین یہ 40 کو کہتے ہیں. لیلہ یہ گرامر اسٹوڈنٹ کے لیے یہ تمہیز کے طور پر آ رہا ہے اربعین کی. تو 11 سے 99 تک جو گنتی ہوتی ہے اس میں جو تمہیز آتی ہے وہ واحد نکرہ منصوب ہوتی ہے. یہ اس کی تمہیز ہے. اچھا جی، 40 راتوں کا، لیل کی جمع 40 راتوں کا وعدہ کیا. ثم حرف ہے پھر، اس میں اربعینہ بھی اسم ہے، لیلتن تو تنوین ہے، یہ تو نظر ہی آ رہا ہے تو اسم ہے. ثم پھر یہ دیکھیں کیا ہے، یہ حمزہ خا زال. آپ کہیں گے کہ تو پھر یہ اس کی شکل اور ہونی چاہیے تھی. یہ کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو گرامر میں بھی ہمیں یوں پڑھایا جاتا ہے کہ یہ ایکسیپشن ہوتی ہے، یہ قواعد کو فالو نہیں کرتی ہیں، بس ان کی شکلیں مختلف ہوتی ہیں. یہ ان میں سے ایک ہے حمزہ خا زال. اس سے اتخذا جو بنتا ہے وہ ڈفرنٹ طریقے سے بنتا ہے، بس اس کو یاد کر لیں. تو یہ اتخذ تم، یہ فعل ہے، ماضی ہے. ماضی کے اینڈ پہ نون الف نہ آئے گا، یا تم، یا لمبی تاز زیر زبر پیش والی آئے گی، یہ بھی ماضی ہے. یہ آخذا کے بہت سارے معنی ہوتے ہیں، لینا بھی، پکڑنا بھی، اور بھی ہیں. تو اب یہاں پر انہوں نے بنا لیا کے معنی میں لیا. قرآن مجید میں یہ مختلف معنی میں استعمال ہوا ہے، جعل مختلف معنی میں استعمال ہوا ہے، اتخذ مختلف معنی میں استعمال ہوا ہے. تو آپ نے پریشان نہیں ہونا. آپ کو ابھی نہیں پتا کہ قرآن پاک کے باقی حصے میں اس کا کیا معنی ہے، تو میں ویسے آپ سے شیئر کرتی ہوں، مجھے بہت مزہ آتا ہے مجھے ایک لفظوں کو دیکھنا کہ قرآن مجید میں کہاں کہاں کس معنی میں استعمال ہوا ہے. تو یہ اپنا شوق ہے. تو آپ ابھی بس یہی دیکھیں جی، اس کے بہت سارے معنی ہوتے ہیں، یہاں پر بنانا کے معنی میں. پھر بنا لیا تم نے، کس کو بنا لیا؟ العجل کو. ال لگا وہ اسم ہے، عین جیم لام، یہ وہی بچھڑا. ہم اردو میں بچڑا بولتے تو میرے منہ سے بھی اب وہی نکلے گا، تو آپ ذہن میں رکھیے گا. ٹھیک ہے جی. تو بچڑے کو بنا لیا. کیا بنا لیا یہاں پہ لکھا ہوا نہیں ہے لیکن انڈرسٹوڈ ہے، گرامر اسٹوڈنٹ کو پتا ہے کہ یہ اتخذا کے دو مفعول آتے ہیں. کس کو بنایا، کیا بنایا. اب یہاں پہ نظر نہیں آ رہا لیکن انہوں نے بچڑے کو معبود بنا لیا تھا. اور یہ دیکھیں بریکٹ میں انہوں نے معبود لکھا ہوا ہے. اس کا کیا مطلب ہے؟ یہاں پہ تو الہ کا لفظ ہی نہیں آ رہا. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہاں پہ کوئی چیز ہے جو چھپی ہوئی ہے. یہ نہیں کہ اللہ تعالیٰ نے سے چھپی ہوئی ہے، کہ ہم گرامر والوں نے، ہم نہیں ہے لیکن جو ہمارے بڑے ہیں علماء کرام، انہوں نے قرآن مجید سے ہی چیزوں کو ایکسٹریکٹ کیا ہوا ہے کہ کس کو بنایا، کیا بنایا. تو جو بنایا دوسرے نمبر پہ وہ انڈرسٹوڈ ہے کہ انہوں نے اس اجل کو الہ بنا لیا تھا، معبود بنا لیا تھا. تو وہ لکھا ہوا نہیں ہے، ضروری بھی نہیں. اور قرآن مجید بہت وقت اور انرجی بچائے گا آپ کی. وہ بہت بات کو لمبی نہیں کرے گا. جہاں آپ کو سمجھ آ رہی ہے نا تو وہ بات کو شارٹ کر دے گا. کلیئر سمجھ آ رہا ہے. اس نے بنا لیا، تم لوگوں نے بنا لیا بچڑے کو. کیا بنا لیا؟ ابھی کوئی بیٹا بیٹی تو نہیں بنایا، کوئی گھر والا گھر والی تو نہیں بنایا، معبود ہی بنایا تھا. تو اور یہ قرآن مجید کی دوسری جگہوں سے بھی آپ کو کلیئرٹی مل جائے گی. تو یہ دیکھیں ایسی چیزوں کو پھر بریکٹ میں لکھا جاتا ہے کہ یہاں پر یہ چیز ہے، بچڑے کو معبود بنا لیا. ورنہ اگر میں کہوں نا ترجمہ کروں، پھر بنا لیا تم سب نے العجل، بچڑا یا بچڑے کو، آپ کو ترجمہ ہی نہیں سمجھ آئے گا. ترجمہ سمجھ نہیں آئے گا تو تفسیر کا آپ کو کوئی کلیئرٹی نہیں ہوگی، اسے صرف رٹا ہوگا. تو بچڑے کو معبود بنا لیا. من بعد ہی، من حرف ہے، بعد ہی یہ بھی دو چیزوں سے بنا ہے، دونوں اسم ہے. من بعد ہی، من سے بعد، بعد ہی. یہ ہا کی جو ضمیر ہے نا، گول ہا کی، یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرف جا رہی ہے. اس کا مطلب یہ نہیں کہ ان کے اس دنیا سے پردہ فرمانے کے بعد، ان کے انتقال کے بعد نہیں، ان کے جانے کے بعد جب وہ کوہ طور پہ چلے گئے تو ان کے پیچھے سے تم لوگوں نے بنا لیا بچڑے کو معبود. من بعد ہی، اس کے بعد، موسیٰ علیہ السلام کے بعد. وَأَنْتُمْ، اور تم، آگے آئے گا کہ تم ظالم ہو، ظلم کرتے ہو. ٹھیک ہے، تم ظالم تھے، وہ میں بعد میں ایک چھوٹا سا لفظ رہ گیا وہ بعد میں کرتی ہوں. بار بار آنا جانا آگے پیچھے سلائڈ چینج کرنے میں ذرا ٹائم لگتا ہے، تو اس کو دوبارہ دیکھ لیتے ہیں. اس ایک لفظ کو میں بعد میں بتا دیتی ہوں. آیت نمبر 51 سورۃ البقرہ. وَإِذْ، اور جب، وعدنا، ہم نے وعدہ کیا، یا ہم نے میعاد مقرر کی یا مقررہ، بس وعدہ کر لے، آسان ہے. وعدہ کیا ہم نے، یہ نا اینڈ پہ آئے یا لمبی تا زیر زبر پیش والی اینڈ پہ آئے یا اس طرح تم اینڈ پر آئے تو یہ ماضی ہوتے ہیں اور یہی فاعل بنتے ہیں، یہی ہوتے ہیں.
اور جب وعدہ کیا ہم نے موسیٰ علیہ السلام سے 40 راتوں کا، پھر اتخذ تم بنا لیا تم سب نے العجل کو، کیا بنایا وہ یہاں پہ نظر نہیں آ رہا، وہ انڈرسٹوڈ ہے، معبود الہ، من بعد ہی، اس کے بعد، کس کے بعد، حضرت موسیٰ علیہ السلام کے جانے کے بعد، وہ انتم ظالمون، اور تم ظالم تھے، ٹھیک ہے، انتم اسم ہے، تم سب، آگے چلتے ہیں جی، ظالمون، اور تم ظالم تھے، ویسے انتم ظالمون اگر لکھا ہو نا تو تم ظالم ہو، ظلم کرنے والے ہو، یہ ترجمہ بنے گا، لیکن وہی بات اس کے کانٹیکس میں بات کر لیں، یا جی کسی کو واو حالیہ سمجھ آتی ہے گرامر والوں کو، یا چلیں اس کے کانٹیکس میں بات کر لیں، تو بس یہ سارا ماضی میں ترجمہ ہو رہا ہے، ٹھیک ہو گیا جی، تو انہوں نے کتنا ظلم کیا، یاد رکھیے ظلم کا مطلب ہوتا ہے کسی کو اس کا حق نہ دینا، کسی چیز کو اس کی اصل جگہ پر نہ رکھنا، حق تلفی کرنا۔ ظلم 3 طرح کا ہوتا ہے، اللہ کے ساتھ بھی کوئی کر سکتا ہے، یہ نہیں کہ اللہ تعالیٰ کو تو فرق نہیں پڑتا، انسان ایک طرح سے اللہ تعالیٰ کا جب حق نہیں دیتا۔ نمبر 2، انسانوں کے ساتھ ظلم۔ نمبر 3، اپنے ساتھ بھی ظلم کرتا ہے، جب کوئی انسان گناہ کرتا ہے تو ایک تو اللہ کے حق میں حق تلفی کرتا ہے، ظلم کرتا ہے، اللہ کی اطاعت نہیں کرتا، اللہ تعالیٰ نے جس چیز کا کہا تھا، جس سے منع کیا تھا۔ نمبر 2، جس انسان کے ساتھ ظلم اب کر رہا ہے، اس کے ساتھ ظلم کر رہا ہے، زیادتی کر رہا ہے، اس کی حق تلفی کر رہا ہے۔ نمبر 3، اپنے ساتھ، اب جب گناہ ملے گا، سزا ملے گی، تو اپنے ساتھ بھی تو ظلم ہوا نا، اس کا حق یہ تھا کہ یہ اللہ کی اطاعت کرتا۔ اچھا جی، ٹھیک ہو گیا، تو اور تم ظالم تھے، تو یہاں پر ظلم سے کیا مراد ہے، یہاں پر اللہ تعالیٰ کا جو حق، شرک، سورہ لقمان میں ہمیں پتہ چلتا ہے، جب حضرت لقمان اپنے بیٹے کو نصیحتیں کرتے ہیں تو کہتے ہیں کہ ان الشرک لظلم عظیم، بے شک شرک بہت بڑا یہ ظلم ہے۔ تو کائنات کا جو سب سے بڑا ظلم ہے، حق تلفی کسی کی ہو سکتی ہے نا، وہ شرک ہے، اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرانا۔ اور اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ جو بات بری لگتی ہے، جس سے غیرت آتی ہے، وہ شرک ہے۔ اللہ تعالیٰ کے ساتھ پیدا اس نے کیا، کھلا پلا وہ رہا ہے، نعمتیں وہ دے رہا ہے، دعائیں وہ سنتا ہے، مشکلیں وہ دور کر رہا ہے، اور لوگ لگے ہوئے ہیں کسی اور کو پکارنے۔ اچھا، پھر کہتے ہیں کہ ہم اللہ کو بھی تو مانتے ہیں، اللہ کو بھی مانتے ہیں، اور باقی باقی چیزوں کو، شرک کو شامل کر لیا، بدعتوں کو شامل کر لیا، اور یہاں پہ خاص طور پہ شرک کی بات ہو رہی ہے۔ صرف اللہ کو ماننا ہے، صرف اللہ کو، صرف، اس کا مطلب یہ نہیں کہ اللہ کو ماننا ہے اور چلے ساتھ کسی اور کو بھی نہیں، صرف اللہ کو ماننا ہے، یہ ہے اللہ کا حق۔ تو اللہ کا حق جب نہیں دیتے تو پھر اللہ کے ساتھ ہم یہ حق تلفی کرتے ہیں، تو یہ یہاں پر ظالم سے یہ مراد ہے، ٹھیک ہے جی، چلیں آیت نمبر 52 کی طرف چلتے ہیں، آئیں جی اس میں دیکھتے ہیں کیا ہے۔ ثم عفونا عنکم من بعد ذالک لعلکم تشکرون، ثم حرف ہے، پھر، افونا، افونا، عین فا واو، چلیں جی، چھوٹا سا ٹیسٹ، آئیں میسج کریں، ماضی ہے یا مضارع، فعل میں نے بتا دیا، ویسے تو مجھے بھی آپ سے پوچھنا چاہیے تھا اس سمے، یا فعل، چلیں نیکسٹ ٹائم سے، میں آپ کا ویٹ کر رہی ہوں، آپ کے میسج کا، ماضی ہے یا مضارع، شاباش، ماضی ہے، ماشاء اللہ ماشاء اللہ، ماضی ہے، ٹھیک ہو گیا جی، ٹھیک ہے، اب آہستہ آہستہ آپ لوگوں کو پہچان ہوتی جا رہی ہے انشاءاللہ، بس ٹھیک ہے، ویری گڈ، اللہ تعالیٰ آپ کے علم میں، وقت میں، ہر چیز میں برکت دے، محنت کرے، کچھ مشکل نہیں ہے، آپ لوگ گرامر اسٹوڈنٹ کو بھی پیچھے چھوڑ سکتی ہیں، خیر ہمارا کوئی کمپٹیشن نہیں ہے، لیکن بات محبت اور محنت کی ہوتی ہے، شاباش، اب یاد رہے گا نا آپ کو، یہ افونا، عین فاؤ واہ، یہ ہے جی فعل ہے، اور فعل میں ماضی ہے، اینڈ پہ نون الف نہ آ رہا ہے، کسی لفظ کے اینڈ پہ نون الف نہ آئے، یا لمبی تا زیر زبر پیش والی آئے، یا تم اس طرح ضمیر پہ لگی ہو، تو وہ ماضی ہوتا ہے، ماضی کے اینڈ پہ کچھ لگا ہوتا ہے، مضارع کے اینڈ پہ بھی ہوتا ہے، ہو سکتا ہے، اور شروع میں بھی، خاص طور پہ علامت مضارع زیادہ امپورٹنٹ ہوتی ہے۔ افونا، یہ عین فا واؤ نہیں ہے آخری میں، اس لیے ماضی ہے، نہ ہے آخر میں، شاباش شاباش، بالکل جی بالکل، ماشاء اللہ۔ اچھا چلیے جی، عین فا واؤ کو دیکھتے ہیں، یہ بہت انٹرسٹنگ لفظ ہے، اس کے ایک معنی ہوتا ہے کسی چیز کا نشان مٹا دینا،
अच्छा, इसमें होता है अपना हक माफ कर देना, दूसरे की गलती को माफ कर देना, किसी से बदला ना लेना। ये इस माना में भी इस्तेमाल हुआ, और इसके अलावा इसका और माना है कुरान मजीद में, इसमें भी इस्तेमाल हुआ है, किसी चीज को बढ़ाना, लंबा करना। तो ये इन माना में इस्तेमाल हुआ है। अब यहाँ पर यूं याद रखिए कि ये अगर इसके साथ अन लगा हो ना, आमतौर पे अन के साथ जब आता है ये अन, तो इसका मतलब होता है दरगुजर करना। किसी की गलती जो है ना, आप उसको इग्नोर कर दें और उसको माफ कर दें, बदला ना लें। ठीक है। तो बाकी मैं इंशाल्लाह ताला आपको ये जो इस्तिगफार होता है उसमें, और ये इसमें अफू में, ये इनका फर्क भी मैं बताऊंगी इंशाल्लाह ताला। कभी कभार ऐसा होता है कि दो लफ्ज मिलते जुलते होते हैं, दोनों में दोनों माना, दो दो माना पाए जा रहे हैं। अलग अलग हैं तो दोनों में दोनों दोनों माना पाए जाएंगे, लेकिन जब वो इकट्ठे आ जाए ना, तो फिर उनको थोड़ा सा फर्क करना पड़ता है। तो जब कभी इकट्ठे आएंगे तो फिर मैं आपको बताऊंगी। अभी फिलहाल याद रखिए जी कि इसमें बस ये माफ करना है, किसी की गलती माफ कर देना, बदला ना लेना, बेसिकली बस आज इतना ही याद रखें। अन के साथ आता है, और अन के साथ आता है तो इसका मतलब बिल्कुल यही होता है, फिर दरगुजर करना। वरना इसके और माना में भी कुरान मजीद में आया कि वो तादाद में बढ़ गए, ज्यादा हो गए, इस माना में भी आया। खैर, यहाँ पर है जी दरगुजर करना, बस कि आपको किसी से उसका बदला ना लेना, उसकी गलती माफ कर देना, अपना हक भी छोड़ देना, इस तरह। अफौना, हमने दरगुजर किया, अन कुम, अन हर्फ है, कुम जमीर इसम, तुम सब से। अब यहाँ पे अल्लाह ताला उनको बता रहे हैं कि हमने तुम्हें माफ किया था। ये और बात है कि मैं आगे चल के आपको बताऊंगी इंशाल्लाह ताला, इनकी अगली आयत में आएगा कि माफी किसी गुनाह के उसके कुछ तरीके होते हैं। तीन तरीके अगर हम लें, कुछ गुनाहों की माफी आपको पता भी नहीं होता, गुनाहों का भी नहीं बात को पता चलता, छोटे छोटे अनकॉन्शियसली होते रहते हैं हमसे, और हमें पता भी नहीं चलता, और हम साथ साथ कुछ ऐसे काम हो रहे होते हैं कि हमारे वो गुनाह खुद ही माफ हो जाते हैं अल्लाह ताला की तौफीक से, अल्लाह ताला की रहमत से। जैसे कुछ छोटी छोटी गलतियां अगर होती जा रही हैं, हमें नहीं पता, हमने अनकॉन्शियसली ऐसी बात कर दी है, ऐसा काम कर दिया। अब हमने वुजू किया, हमारे छोटे छोटे वो जो गुनाह थे वो सब खुद ही मिट जाएंगे। हमने इनके लिए ना दुआ की ना एफर्ट की, और फिर नमाज में इस तरह के गुनाह वो मिट जाएंगे। तो ये इस तरह का सिलसिला होता है। और याद रहे, ये अल्लाह ताला का जो सिलसिला है ना, ये माफी का, और इसका ये नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत पे बहुत खास है। इसमें पिछली उम्मतों पे इस तरह नहीं था। अच्छा, ये पहला तरीका ये हो गया। दूसरा तरीका ये हो गया कि माफी मांगनी पड़ती है आपको, जुबान से आपको माफी मांगनी पड़ेगी, तोबा करनी पड़ेगी। इंशाल्लाह ताला तोबा को मैं जब कभी लफ्ज आएगा आपको फिर उसमें खोलेंगे, या थोड़ा सा जिक्र होगा आगे, तो लेकिन जहां जितनी जरूरत होगी मैं आपके सामने रखूंगी। एक तरीका ये होता है कि गुनाह को माफ करने का, कि ना वो इतना छोटा है कि खुद ही नेकियां करेंगे तो उनको वो ले जाएंगी उन गुनाहों को, बुराइयों को, नहीं। ना वो खाली माफी मांगने तोबा करने से बात बनेगी, उसमें कफारा देना पड़ता है। ये उन गुनाहों में से एक समझ लीजिए। शिर्क दुनिया का सबसे बड़ा गुनाह है। आज हमारे प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत की वजह से हम लोगों पर, उनकी उम्मत पे ये है कि अगर हमसे ऐसी गलती होती भी है ना, तो अगर हम तोबा करते तो अल्लाह ताला तोबा कबूल कर लेते, हमें माफ कर देते। लेकिन उस वक्त ये बड़ा सख्त स्टेप लिया गया था, जिसमें हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने ही अपनी कौम से कहा था कि तुमने अपने आप पे बहुत जुल्म किया है। इससे बड़ा जुल्म कायनात का हो ही नहीं सकता कि कोई अल्लाह के साथ किसी को शरीक ठहराए। जितनी आयत इस बारे में उतरी हैं, जितनी मिसालें इस बारे में अल्लाह ताला ने दी हैं, ये आपको बहुत ज्यादा तादाद में नजर आएंगी कुरान मजीद में। तो हमें अंदाजा नहीं है ना, हम शिर्क को बड़ा कॉमन लेते हैं। हमारे घरों में हो रहा होता है, हम इतने यूज टू होते हैं, हमारी अपनी माएं बहनें बेटियां ये दरबारों पर, ये उर्स वगैरह पर, और न जाने किधर किधर, ये देखिए बुजुर्गों का एहतराम मैं फिर कहूंगी कि उससे कोई इनकार नहीं, लेकिन ये सोच कर जाना, हाजिरियां देना कि ये सुनते हैं या इनको भी इख्तियार दिया है, बड़े करामात वाले हैं, अल्लाह ताला ने इनको भी ताकत दी हुई है, वो बच्चा भी दे देते हैं, वो रिस्क देते हैं, मुश्किलात दूर कर देते हैं, ये शिर्क है। सीधी सी बात है, किसी को अच्छी लगे बुरी लगे, बात यही है। हम इतने आदी हो गए हैं, हमारी सोसाइटी में ये इतना कॉमन है कि मेरे घर में फर्ज करें मेरी वालदा कर रही है, मेरी बहनें कर रही हैं, हम यूज टू है। अव्वल तो हमें भी बुरा नहीं लगता, हमें गलत नहीं लगता, लगता है तो हम उतना सीरियस लेते नहीं, हल्का फुल्का कभी कह दिया कभी नहीं। इनको सीरियस लेने की जरूरत है आज हमारे मुआशरे में।
آج شرک اور بدعتیں جتنا پھیل گئی ہیں ہماری سوسائٹی کو کھا رہی ہیں، اصل دین سے دور کر دیا ہے۔ اور شرک ہوگا تو آپ کا اللہ تعالیٰ سے ریلیشن کیسے ڈیولپ ہوگا؟ کنیکشن اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہم حق تلفی کر رہے ہیں، جاتی کر رہے ہیں اور ہمیں پتہ بھی نہیں ہوتا۔ یہ چیز بہت غلط ہے، ٹھیک ہے؟ تو اس کو انشاءاللہ تعالیٰ آہستہ آہستہ میں جب کبھی موقع ملے گا تو یہ آپ کے سامنے آتی رہے گی، ذکر کرتے رہیں گے۔ ان کو پھر اللہ تعالیٰ نے یہ ان کا ڈیسائیڈ ہوا تھا کہ یہ جو قوم تھی اس پہ 3 طرح کے گروپ بن گئے تھے۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پہ گئے تو پیچھے سے ایک گروہ نے، سامری نے بچڑا بنایا، اور ایک گروہ نے اس کی ہیلپ کی چیزوں میں، اس کو پگھلانے میں، سونا اور بنانے میں، اور پھر عبادت کی، اس کی پوجا کی۔ ایک وہ گروہ، دوسرا جنہوں نے منع کیا مت کرو، غلط کر رہے ہو، ٹھیک ہے، اور تیسرا گروہ جس نے نہ سامری کے ساتھ نہ روکنے والوں نے۔ تو یہ اب قرآن مجید میں ایگزیکٹ تو نہیں پتا چلتا، لیکن یہ روایات سے پتا چلتا ہے کہ 2 باتیں ہیں، کہ وہ جنہوں نے منع کیا تھا ان کے ہاتھوں جنہوں نے عبادت کی تھی ان کو قتل کروایا گیا، اور اس میں وہ ان کی یہ مرضی شامل تھی، کیونکہ ان کو بعد میں اتنا پچھتاوا ہوا، اتنا پچھتاوا ہوا، انہیں اتنا افسوس ہوا، پھر اللہ تعالیٰ نے یہ موقع ان کو اس طرح سے آپشن رکھی، انہوں نے مانی کہ اگر اس طرح سے آج ہمیں قتل کیا جاتا ہے، ہمارے اس گناہ کی سزا ہمیں دنیا میں مل جائے، اللہ تعالیٰ ناراض نہ ہو۔ تو یہ خود مانے تھے، ایک دن میں کہا جاتا ہے 70,000 لوگوں کا اس طرح قتل ہوا تھا۔ دوسری رائے یہ ہے کہ وہ جنہوں نے نہ کسی کو روکا نہ کسی کے ساتھ تھے نا، ان سے کہا گیا تھا آؤ اپنوں کو مارو، یہ نہیں دیکھنا آج کون کس کا باپ ہے کس کا بیٹا ہے، کیونکہ جو شرک ہے نا اس میں کوئی ماں باپ کا اتنا احترام ہمیں سکھایا گیا ہے، اتنا زور دیا گیا ہے، اللہ تعالیٰ نے اپنے بعد والدین کا ذکر کیا کہ ان سے زیادہ لگتا ہے کہ اور کسی کا احترام ہو ہی نہیں سکتا۔ لیکن جب شرک کی بات آئی تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ والدین بھی کہیں تو نہیں ماننی ان کی بات، نہیں کرنا ہے۔ تو بس ہمیں پتہ نہیں ہے نا، شرک ہم بہت بھٹکتے جا رہے ہیں، بہت گمراہی ہے آج کل، ہم شرک و شرک سمجھتے ہی نہیں ہیں۔ ہمارے پڑھے لکھے لوگوں کی زندگی میں، ایون قرآن مجید سے جڑے لوگوں کی زندگی میں بھی بعض اوقات آزمائے جاتے ہیں اور ہم کمزور پڑ جاتے ہیں اور ہم بھی بھٹک جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب پہ رحم کرے، یہ بڑی باریکی کی چیز اور بات ہوتی ہے، اس میں اللہ تعالیٰ کا فضل کرم شامل ہو، ہمیں حق کو حق اور باطل کو باطل دکھائیں، ہماری مدد کریں، دعا کیا کیجیے اللہ تعالیٰ سے۔ یہ ہدایت کی دعا صرف ایک دفعہ نہیں مانگنی ہوتی، ہدایت میں بہت کچھ شامل ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیشہ سیدھے راستے پہ رکھیں، اور دعا کیا کیجیے ہمارا خاتمہ اچھا ہو، جس کا اینڈ اچھا ہوگا نا وہ سب ٹھیک ہے۔ بہت سارے لوگ ایسے گزرے جو ساری زندگی انہوں نے، ان کی جب بھی انہوں نے اسلام قبول کیا، وہ صحابی بھی رہے لیکن آخر میں مرتد ہو گئے، اللہ تعالیٰ رحم فرمائے۔ کچھ ایسے تھے کاتبین وحی تھے، ان کے بارے میں کہا جاتا ہے وہ مرتد ہو گئے۔ تو خاتمہ اچھا ہوگا تو سب اچھا، یہ دعا کیا کریں اللہ تعالیٰ سے اچھے خاتمے کی اور ہدایت کی، حق کو حق دکھائیں، باطل کو باطل دکھائیں، ٹھیک ہے جی؟ تو شرک سے آپ نے کانشیس رہنا ہے، قرآن مجید سے جڑیں، اس کا حل یہی ہے، قرآن مجید سے جڑیں، آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ سیدھے راستے پہ رہیں گے، آپ کو پتہ چلتا جائے گا، کبھی کسی آیت میں ڈائریکٹ پتہ چلے گا، کبھی کسی کی تفسیر میں پتہ چلے گا۔ اب آگے دیکھیں جی، تو اس میں آیت نمبر 52 میں اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ فرما رہے ہیں کہ ہم نے انہیں معاف کر دیا، حالانکہ یہ بہت بڑا گناہ تھا، پتہ نہیں کتنا برا لگا ہوگا اللہ تعالیٰ کو، کتنی غلط حرکت ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے معاف فرما دیا۔ آگے پھر جو ڈیٹیل تھی کس طرح معاف فرمایا وہ آگے آ رہی ہے، من بعد ذالک، ہم نے معاف کر دیا، تم سے درگزر کیا، عفونا، درگزر کر دیا، معاف کر دیا، کسی کا بدلہ نہ لینا کسی غلطی کا، اس طرح سے، ٹھیک ہے؟ تو ہم نے درگزر کیا تم سب سے، من بعد ذالک، من حرف ہے، بعد اسم ہے، ذالک یہ بھی اسم ہے، اشارہ ہوتا ہے یہ، ویسے یہ دور کا اشارہ ہوتا ہے، وہ اشارے دور کے ہوتے ہیں یا قریب کے ہوتے ہیں؟ پھر اشارے میں واحد جمع بھی ہوتا ہے، مذکر مونس بھی ہوتا ہے، تو ان کے اپنے عربی میں اس طرح ہوتا ہے نا، اردو میں تو ہم پورا بولتے ہیں وہ کھانا کھا رہی ہے، آپ کو پھر اس سے پتا چلے گا کہ یہ کھانا کھا رہا ہے مذکر ہے یا مونس، واحد ہے یا جمع۔ عربی میں بہت چھوٹے چھوٹے لفظ ہوگا، اس کے اندر آپ کو پتا چل جائے گا کہ یہ واحد اور مونس کا ہے یا جمع اور مذکر کا ہے، تو یہ چیزیں عربی کی بیوٹی ہے، کم لفظوں میں سارا کچھ سامنے آ جاتا ہے، تو یہ واحد اور مذکر کا اشارہ ہوتا ہے، لیکن عرب میں اشارے قریب کے دور اور دور کے قریب کے معنی میں استعمال ہو جاتے ہیں، عام طور پہ قریب کی چیز کو دور کی چیز کے ساتھ جب اشارہ استعمال کرتے ہیں، لیکن چیز قریب ہے، اشارہ دور کا استعمال ہو رہا ہے، اس میں بعض اوقات تعظیم دینا مقصود ہوتا ہے، بعض اوقات کسی چیز کی طرف توجہ دلانا بھی مقصود ہوتا ہے۔ اس سارے کے بعد یہ جو سارا واقعہ ہوا ہے اس کے بعد ہم نے درگزر کیا تم سے،
लअल्लकुम तशकुरून। लअल्ला हर्फ होता है जी, कुम इसम है, जमीर है, तशकुरून का मैं भी आपसे पूछती हूँ। लअल्ला क्या होता है? लअल्ला का हर्फ होता है, इसके माना एक तो होता है उम्मीद है, एक माना होता है अंदेशा है या खौफ है। लेकिन आम तौर पे जब अल्लाह ताला के साथ ये लफ्ज आता है ना, अल्लाह ताला किसी बात के लिए कह रहे हो, तो उसका माना ताके के साथ किया जाता है। अल्लाह ताला के लिए तो कोई माना नहीं रखता उम्मीद और खौफ, ठीक है। तो लेकिन कभी कभार शायद के साथ भी किया गया होगा, उम्मीद है के साथ भी किया होगा, सब ठीक है, लेकिन ज्यादातर ताके। लअल्लकुम, ताकि तुम सब क्या करो, तशकुरून, शीन काफ रा। आए जी, मुझे बताएं इस समय या फेल, फेल है तो कौन सा है? शाबाश शाबाश माशाल्लाह। ठीक है, शुरू में ता लगी है तो आखिर में वाव नून भी है। शाबाश, दोनों चीजें मिलकर, वेरी गुड वेरी गुड माशाल्लाह। चले जी, ये तो बहुत अच्छा हो गया, मुझे बहुत खुशी हो रही है, आप तो बहुत अच्छे जा रहे हैं। अब तो स्पीड हमें और ज्यादा कर देनी चाहिए, लेकिन एक्चुअली माशाल्लाह नए स्टूडेंट्स आते रहते हैं, तो माशाल्लाह माशाल्लाह शाबाश। चले जी, ठीक हो गया। सुम्मा अफौना, फिर दरगुजर किया हमने तुमसे। जी माशाल्लाह माशाल्लाह। मिन बाद जालिक, इसके बाद, इस सब के बाद, लाल्लाकुम, ताकि तुम, तशकुरून, शाबाश, ताकि तुम सब क्या करो, शुक्र करो। तशकुरून, तुम सब शुक्र करते हो। और अगर यहाँ पर एक दफा मुझसे फिर सुन ले, वाव नून इसम में भी आ सकती है, फेल में भी आ सकती है। तो कैसे पता चलेगा? शुरू में जाना है। शुरू में अलामत मुदारे जो टोटल 4 हैं, उनमें से अगर 2 लगी हो, ता या, तो फिर समझ ले ये फेल मुदारे है, फेल है और मुदारे। ये ना लगी हो तो फिर ये इसम होगा। तो तशकुरून, तुम शुक्र करते हो, यशकुरून, वो शुक्र करते हैं। लेकिन यहाँ पे देखें, लाल्लाकुम तशकुरून, ताकि तुम शुक्र करो। तो इतने थोड़ा बहुत तब्दीली तो उर्दू में जब आप तर्जमा करेंगे और कुछ चीजों की वजह से बदलाव हो जाता है, तो आप इसी तरह याद कीजिएगा। चले जी, आयत नंबर 53 की तरफ चलते। व इज आतईना, जी माशाल्लाह। वाव हर्फ है, इज इसम है, जब, आतईना। अब इसको देखते हैं, मैं आपको बता देती हूँ। हमजा ता या होता है, तो इसका माना होता है वैसे, आना भी होता है और देना भी होता है। अब ग्रामर स्टूडेंट पहचान लेंगे, बाबे फाल से आया है तो उसका मतलब होगा देना। बाकी आतई ना, नून अलिफ ना एंड पर आ रहा है, फेल है, माजी है, यही इसका फाइल है। हमने दिया, कहीं कहीं आप देखेंगे ये आना के माना में आएगा, हमजा ताया। और कहीं कहीं इस तरह इसके ऊपर खड़ा अलिफ आ गया, इसका पता चल रहा है कि ये देना के माना में है, आना के माना में नहीं है। और कभी आप देखेंगे कि ये खड़ा अलिफ नहीं होगा, इन देना के माना में नहीं होगा, ये आना के माना में होगा, लेकिन उसके बाद एक हर्फ आ रहा होगा, बा, बे। तो फिर इसका माना दोबारा से देना के बन जाता है। तो ये बस वैसे बता रही हूँ, जब कभी आएगा तो इंशाल्लाह बताएंगे। हमजा ता या आना भी होता है, देना भी होता है। ये अलिफ के ऊपर एक और अलिफ खड़ी जबर, इससे पता चल रहा है हमने दिया, क्या दिया। ये दो मफूल इसके होते हैं, किसको दिया और क्या दिया। मूसा को, अल किताब, मूसा भी इसम है, अल किताब, अल लगा हुआ, ये भी इसम है। अल किताब भी यहाँ पर कहा जाता है, अल किताब से मुराद तौरात है। वाव और अल फुरकान, ये भी इसम है, अल लगा हुआ है, फारा काफ। अल फुरकान के जित कम अज कम 3 मुख्तलिफ इसकी तफसीर की गई है, वो बता देती हूँ। एक इसका यही माना किया गया, इससे मुराद भी यही है, किताब, ये तौरात, ठीक है। और वहां पे इस वाव को तफसीरिया माना गया, ये ग्रामर स्टूडेंट को बता रही हूँ, वैसे नहीं। दूसरा माना किया गया, ये चूंकि फार आ काफ होता है ना, फर्क करने वाला, आमतौर पे हक और बातिल में फर्क करने वाला। हजरत उमर फारूक को भी यही लकब मिला था, फारूक का, इसलिए। तो इसका दूसरा माना ये किया गया, जो मोजजे मिले थे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को, बहुत सारे। तो तीसरा माना ये किया गया, जो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को कुरान मजीद की एक आयत से पता चलता है, हिकमत और इल्म जो दिया गया था, वो अपने उसकी वजह से जो सही और गलत, हक और बातिल में फर्क करते थे, तो उनका ये जो कुव्वत फैसला थी, ये उसकी तरफ इशारा है। आप चाहे दोनों का मतलब तो रात ही ले लें, बस आसानी में रहें और आप मफहूम को समझे। और जब दिया हमने मूसा को अल किताब और फुरकान, किताब और फुरकान का इसी तरह बस तर्जमा कर लें, ठीक है। लाला कुम तहतदून, लाला फिर वही आ गया, ताकि तुम सब, ये लाला हर्फ है, कुम जमीर है, जमा की, हाजिर की, तुम सब, तहतदून, ये हा दाल या हरूफ मादा है। ये इसकी शक्ल थोड़ी बदली हुई है, ये बस आप इसको इसी तरह पहचान लें हिदायत से।
تو یہ آپ کو یہ ہا دال یا سے بہت ساری مختلف شکلیں بدل بدل کے قرآن مجید میں یہ لفظ سامنے آئے گا. تو یہ کیوں بدلا ہے، یہ گرامر اسٹوڈنٹ کو اندازہ ہے کہ کس باب سے آیا ہے. بس اب آپ اتنا پہچان لیں کہ یہ واو نون اینڈ پر آ رہا ہے، یا تو یہ اسم ہے یا یہ فعل ہے. کیسے پتا چلے گا؟ شروع میں جائیں، علامت مضارع لگی ہو، چار میں سے دو لگی ہو، واو نون کے ساتھ یا تا لگی ہوگی یا لگی ہوگی، تو اس کا مطلب ہے کہ یہ فعل ہے. مضارع نہیں لگی ہوگی تو یہ اسم ہوگا. تہتدون، تم ہدایت پاتے ہو. یہتدون وہ ہدایت پاتے ہیں. یاد رکھیں ہدایت کا جو لفظ ہے نا، یہ بہت گہرا ہے. اس میں کسی کو راستہ دکھا دینا بھی ہوتا ہے، اس پر چلا دینا بھی ہوتا ہے، راستہ سمجھا دینا بھی ہوتا ہے، اس کا دل مطمئن کر دینا، راستے پہ چلا دینا، پھر اس کے لیے وہ راستہ آسان کر دینا، پھر اس کے علاوہ اور باقی سب راستوں سے دھیان توجہ ہٹا دینا، بس اسی راستے پہ توجہ، پھر منزل تک پہنچا دینا جو کہ جنت ہے. تو یہ بہت سارے مختلف معنی میں، کبھی سب معنی میں آ جاتا ہے ایک لفظ. جیسے فرض کریں سورہ فاتحہ میں اگر لیں تو بعض دفعہ کسی خاص معنی میں ہوتا ہے، صرف راستہ دکھانا ہوتا ہے، منزل تک پہنچانا مانا نہیں ہوگا. وہ اللہ تعالیٰ کے اختیار میں بعد میں اس طرح سے. ویسے تو سب اللہ کے اختیار میں ہے. ٹھیک ہو گیا جی. تاتا دوں تاکہ تم ہدایت پا جاؤ. تو ہم اتنی ڈیپتھ میں نہیں جا رہے. ابھی آپ نئے ہیں، میں بالکل نہیں بتاؤں گی، کبھی ضروری ہوگا تو بتا دوں گی کس معنی میں. بس آپ ہدایت کے معنی میں کریں تاکہ تم ہدایت پا جاؤ. اور جب بھی ہم نے موسیٰ کو الکتاب اور الفرقان، تاکہ تم ہدایت پا جاؤ. آج کی آخری آیت دیکھ لیتے ہیں. وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ یا قومی انکم ظلمتم انفسکم باتخاذکم العجل. العجل یہیں تک نہ کر لیتے. واو کیا ہے جی؟ حرف ہے. اسم ہے. جب قولا، یہ تو بہت دفعہ آ گیا، اب تو پکا ہو جانا چاہیے. اس ایک نے کہا. قالو ہوتا تو ان سب نے کہا. قولا فائل کون ہے؟ کبھی کبھار فائل اندر نظر آئے گا، جیسے نا ضمیر کا، تم ضمیر کا، لمبی تا کا. کبھی کبھار نہیں ہوتا اندر، بس آگے آیا ہوتا. اور جب کہا کس نے کہا؟ موسیٰ علیہ السلام نے. یہ فائل ہے. جس سے کہا جاتا ہے اس کے ساتھ اکثر لام لگا ہوتا ہے، زیر والا. لقومی ہی، یہ تین چیزیں ہیں. لام حرف ہے جس کا مطلب ہے فور، کے لیے. قوم اسم ہے. ہاں ضمیر بھی ضمیر ہے، اسم ہے. تو اس کی قوم، یعنی کہ اپنی قوم سے حضرت موسیٰ نے کہا. ہاں ضمیر حضرت موسیٰ کی طرف جا رہی ہے. تو لقومی ہی، اپنی قوم سے. تو یہ لام کس لیے ہے میں نے آپ کو بتا دیا. علی قومی، جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا. کیا کہا؟ یا قومی. اس لفظ کو دیکھیے، گرامر والے بڑے آرام سے پہچان لیں گے کہ یا حرف و ندا کے بعد قومی میم کے نیچے زیر نہیں آ سکتی. تو اس طرح سے یا لگا اور اس طرح سے اینڈ پہ میم کے نیچے یہ زیر آ رہی ہے نا. تو یہاں پہ ایک بس بات یاد رکھیے گا. ایک یا تھی، یا متکلم، میں یا میرا، جس کا مطلب ہوتا ہے وہ یہاں پر بس یہاں پر نہیں ہے وہ، لیکن ہے. تو آپ کو میں نے بتایا کہ قرآن مجید بہت شارٹ بات کرتا ہے. بہت سارے جہاں پہ انڈرسٹوڈ ہوتا ہے، پتہ ہوتا ہے کہ کیا بات ہو رہی ہے، یا سننے والے کو سمجھ آ رہی ہوتی ہے زیادہ تر، تو وہ لفظوں کا بیجا استعمال نہیں ہوتا قرآن مجید میں. بس یا قومی، اے میری قوم. ورنہ تو یا قوم ہو سکتا ہے اے قوم، لیکن نیچے میری بھی لکھا ہوا، تو آپ کو ذہن میں ہونا چاہیے میم کے نیچے زیر نہیں آتی یا کے بعد. یا قومو ہو سکتا تھا، یا قوما ہو سکتا تھا، اگر یہ اس کے بعد بھی کچھ اور آ رہا ہوتا. زیر نہیں آنی تھی. زیر کا مطلب ہے یہاں پہ چھوٹی یہ تھی یا ہے، تو وہ اب ہے نہیں، لیکن اس سے پتہ چل رہا ہے کہ یہاں پر ایک یا ہم ترجمے میں کاؤنٹ کریں گے. اے میری قوم. انکم، انا حرف ہے، کم ضمیر، واحد جمع، واحد جمع کہہ رہی ہوں، جمع حاضر کی. بے شک تم سب. ظلم تم. اس کا کوشش کریں گے آپ لوگ، ذرا اس کی کوشش کر لیں، باقی میں جلدی سے انشاءاللہ تعالیٰ کروا جاؤں گی. بڑا آسان ہے. آئیں جی کوشش کریں. اس سے میں کہ فیل ہے تو کون سا ہے؟ ظلم تم کا. آئیں جی میسج کریں. فیل ہے. شاباش. کون سا ہے جی؟ جمع کا ہے. شاباش ماشاءاللہ. کون سا ہے؟ سب سے پہلے یہ تو بتائیں، جمع کا پہلے نہیں بتائیے. ماضی ہے. تم سے پتا چل رہا ہے. شاباش. ظلم تم. بس بس ماشاءاللہ ماشاءاللہ، بارک اللہ فیک. زو لام میم، ظلم کرنا. ظلم کا میں نے ابھی پیچھے بھی بتایا. ظلم تم سب نے ظلم کیا، یہی فائل ہے. تم سب نے ظلم کیا. انفسکم دو چیزوں سے بنا ہے. انفس نفس کی جمع ہوتی ہے. جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ، بارک اللہ فیک. اپنے نفسوں پہ. کم
ضمیر ہے تم سب کی، تم تمہارا اپنا، یہ اس طرح ان کے ضمیروں کے ترجمے کیے جا سکتے ہیں. حضر ماضی فار جمع. حضر اچھا، ہاں جی ماضی ہے. شاباش، فعل ماضی ہے. اچھا جی، انفسکم نفس کی جمع ہے. تمہارے نفسوں پر یا اپنے نفسوں پر؟ تم نے ظلم کیا اپنے آپ پر، اپنی جانوں پر. دیکھیں، ویسے تو ہم نے آپ کو ایکسپلین کیا کہ اللہ تعالیٰ کی حق تلفی کرتے ہیں، لیکن ظلم تو انسان اپنے اوپر ہی کرتا ہے نا. اللہ تعالیٰ کا کوئی کیا بگاڑ لیتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو مانے نہ مانے، اللہ تعالیٰ کی عبادت کرے نہ کرے. اللہ تعالیٰ تو اتنے بے نیاز، اتنی عظیم ہستی، ساری کائنات اللہ تعالیٰ کی تسبیح کر رہی ہے، عبادت کر رہی ہے، کہ ایک انسان نے نہ کی تو نقصان اس کا اپنا ہے. اللہ تعالیٰ کو کیا فرق پڑتا ہے؟ یہ اپنی جانوں پر، اپنے نفسوں پر. نفس بہت سارے معنی میں استعمال ہوتا ہے، یہاں پر بس اپنے نفس پر، اپنے آپ پر، اپنی جانوں پر. باتخاذکم، یہ با حرف ہے، اتخاذ اسم ہے، قم بھی اسم ہے ضمیر. یہ اتخاذ حمزہ خاص دال ابھی پیچھے کہاں گزرا ہے؟ بنانا. با یہاں پہ اس کا معنی یہ ہے ساتھ کے نہیں ہے، بوجہ بنانے کے، تمہارے بنانے کے. الجل، الجل کو، بچڑے کو. یہاں پہ پھر الہ چھپا ہوا ہے، یعنی کہ انڈرسٹوڈ ہے، یہ ایک بریکٹ میں آ گیا. تم نے جو اجل کو معبود بنایا ہے نا، اس کے معبود بنانے کی وجہ سے تم نے اپنے اوپر ظلم کیا ہے. فتوبو، پس فا حرف ہے، توبو یہ کیا ہے جی؟ یہ بس آپ تا واو با ہوتا ہے جی، پلٹنا، رجوع کرنا. اس میں ایک قاعدہ یاد رکھیں، اگر بندہ اللہ تعالیٰ کی طرف پلٹتا ہے، رجوع کرتا ہے، توجہ کرتا ہے، تو اس کا مطلب ہے وہ توبہ کر رہا ہے، اور اس میں الہ آتا ہے. اور اگر اللہ تعالیٰ بندے کی طرف رجوع، ان کے پلٹ رہے ہیں، توجہ کر رہے ہیں، اس کا مطلب ہے اللہ تعالیٰ توبہ قبول فرما رہے ہیں. تو پھر اس کے ساتھ آئے گا اللہ، آئین سے، تا واو با. توبہ کے ساتھ الہ آئے تو بندے کا اللہ سے توبہ کرنا، اور اس کے بعد الا آئے تو اللہ کا بندے کی توبہ قبول کرنا. ٹھیک ہے، رجوع کرنا، توجہ کرنا. فتوبو یہ فعل ہے جی، امر ہے. بس اس کو آپ یہ نہیں ابھی پہچانا جائے گا، اس کو چھوڑ دیں. بس تم سب توبہ کرو، الا بارئکم، طرف، الا حرف ہے، بارئکم، بارا حمزہ ہوتا ہے، یہ اللہ تعالیٰ کا نام بھی ہے. باریون، باری، یہ ہوتا ہے پیدا کرنا بالکل عدم سے، زیرو سے، کوئی چیز پہلے نہیں تھی، اس طرح سے پیدا کرنا، پہلی بار پیدا کرنا. باریکم، اپنے پیدا کرنے والے کی طرف سے، اپنے اللہ تعالیٰ اپنے پیدا کرنے والے کی طرف سے توبہ کرو. فقتلو، بس اور کیا کرو؟ یہ جو ہے نا، یہ اقتلو ہے. یہ اینڈ پہ اب آپ دیکھیں واو اور الف آ رہا ہے. واو اور الف ماضی میں بھی آتے ہیں، اور اس فعل مضارع میں بھی آتے ہیں، جو بدل کر یا تو امر بن جاتا ہے یا نہیں بن جاتا ہے. اب شروع میں تو لا نہیں آیا ہو، اس کا مطلب یہ نہیں ہے. اور یہ اقتلو ہے. یہ الف جو نظر آ رہا ہے نا خالی، اصل میں یہ اقتلو تھا. یہ فا تو جب فا کے ساتھ آتا ہے تو وہ الف اور فا اس طرح مل کے اکٹھے لکھے جاتے ہیں. یہ فعل امر ہے جی، شابا، یہ امر ہے. تو قتل کرو، قتل کرو. انفسکم، کس کو کرو؟ اپنے نفسوں کو. اب یہ مطلب نہیں کہ خود اپنے آپ کو مار دو، خودکشی کر لو، نہیں. اس کا میں نے آپ کو 3 گروپ کے صورت میں آپ کے سامنے رکھا تھا کہ کیا طریقہ کار تھا. ذالکم، اب ذالکا اور ذالکم ایک جیسا ہی ہے، اشارہ ہی ہے، دور کا ہے. تو فرق کیا پڑتا ہے؟ یہ ذالکا کا مطلب ہے کہ کسی ایک چیز کی طرف سے مخاطب ہے، یہ کاف کا مطلب ہے کہ کوئی ایک، اور کم کا مطلب ہے ایک سے زیادہ چیز، وہی ہے جی بس. اور اصل میں یہ دور کا اشارہ ہوتا ہے وہ، لیکن یہ اس کا ترجمہ بھی یہ کے ساتھ بھی کر لیتے ہیں، دور کا قریب سے، قریب کا دور سے. یہ جو تم اس طرح قتل کرو گے نا ایک دوسرے کو، یہ سارا کچھ، اور یہ توبہ کرو گے اور قتل کرو گے، خیر، بہتر ہوگا. بلکہ خیر کا مطلب ہوتا ہے سب سے بہتر. اور یہاں پر لکم، تمہارے لیے، لام حرف ہے، کم ضمیر اسم، اندہ اسم ہے، طرف، نزدیک، پاس، بارئکم، تمہارے پیدا کرنے والے کے، یہ بہت بہتر ہے. فتاب علیکم، فا حرف ہے، تابا یہ ماضی ہے جی، اور اس کے بعد اللہ آ رہا ہے، تو اس نے توبہ قبول کی، وہ مہربان ہوا، اس نے وہ پلٹا ان کے بندے کی طرف، اس نے توجہ فرمائی. بس یوں سمجھ لیں، اس کے بعد اللہ آئے تو اللہ تعالیٰ کا بندے کی توبہ قبول فرمانا، مہربان ہونا. بس پھر وہ مہربان ہوا علیکم، تم سب پر. انا ہو، انا حرف ہے، ہا ضمیر واحد کی، بے شک وہ کس کی طرف جا رہا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی طرف سے. یہ دیکھیں، یہ ہوا، یہ بھی ضمیر ہے، یہ بھی ضمیر ہے. ہوا اکیلا ہے تو ایسے لکھتے ہیں، کسی اسم فعل حرف کے ساتھ لکھنا ہو تو یہ شکل بنتی ہے. تو اب آپ کہیں گے یہ بھی آ گیا، یہ بھی آ گیا، تو ترجمے پہ اثر پڑے گا. کیسے پڑے گا؟
بے شک وہ ہی، صرف وہی التواب ہے، الرحیم ہے، دونوں پہ ال لگا ہوا ہے اور دونوں اسم ہیں، اور یہ اللہ تعالیٰ کی صفات ہیں۔ تاوابا تواب ہوتا ہے، یہ فعال کی وجہ سے مبالغہ ہے، اس میں بہت زیادہ توبہ قبول کرنے والا۔ اچھا، توبہ کرنے والا بھی ہو سکتا ہے، لیکن یہاں پہ چونکہ اللہ تعالیٰ کی بات ہو رہی ہے نا، تو بس توبہ قبول کرنے والا، اور الرحیم ہے، بہت رحم کرنے والا۔ ٹھیک ہو گیا جی؟ چلے یہیں پر آج کا اختتام کرتے ہیں، میں اس آیت کو ایک دفعہ پھر پڑھ دیتی ہوں۔ وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ، اور جب کہا موسیٰ علیہ السلام نے، لِقَوْمِهِ، اپنی قوم سے، یہ ہاں کی ضمیر حضرت موسیٰ کی طرف جا رہی ہے، یا قومی، یا قومی، اے میری قوم، انکم، بے شک تم سب نے، ظلم تم سب نے ظلم کیا، انفسکم، اپنے آپ پر، اپنی جانوں پر، اپنے نفسوں پر، کس وجہ سے؟ باتخاذکم، تمہارے بنانے کی وجہ سے۔ یہ با کہ بہت سارے معنی ہوتے ہیں، ساتھ بھی اور سببیہ بھی ایک ہوتا ہے، بوجہ، بوجہ تمہارے بنانے کے، اتخاذ بھی اسم ہے، کم بھی اسم ہے، ضمیر، بوجہ تمہارے بنانے کے، کیا؟ العجل، تمہارے گائے کا بچڑا بنانے کی وجہ سے تو نہیں، ظاہر ہے بچڑے کو الہ، یعنی کہ بچڑے کو معبود بنانے کی وجہ سے، تو یہ بریکٹ میں معبود لکھا ہے۔ فتوبو، پس اب تم لوگ کیا کرو؟ توبہ کرو، یہ امر حکم دیا جا رہا ہے، ایک کو دیا جا رہا ہے کہ زیادہ کو، یہ واؤ سے پتہ چل رہا ہے زیادہ سے کہا جا رہا ہے، الا باریکم، اپنے پیدا کرنے والے کی طرف، فقتلوا، پس قتل کرو، انفسکم، اپنے اپنے یہ لوگوں کو۔ یہ بہت بڑی آزمائش تھی، اور یہ اس میں پورا اترے، بہت بڑی بات تھی اس میں، یعنی کہ اپنوں کو بھی کوئی نہیں دیکھنا تھا اس دن کون ہمارا ہے کون نہیں، جس نے جو غلط کیا ہے اسے دوسروں نے اس طرح سے مارنا تھا۔ مرنے والے بھی اس میں راضی تھے کہ ہمارے اللہ تعالیٰ راضی ہو جائیں گے، اور مارنے والے بھی۔ ذالکم، یہ بہتر ہے، لکم، تمہارے لیے، عند باریکم، تمہارے پروردگار کے نزدیک یہ سب سے بہتر ہے، یہ بہت بہتر ہے۔ فتاب علیکم، پھر جب انہوں نے یہ سب کچھ کیا تو اللہ تعالیٰ ان پہ مہربان ہو گیا، اللہ تعالیٰ نے ان کی توبہ قبول فرما لی۔ بے شک اللہ تعالیٰ وہ ہی بہت توبہ قبول کرنے والا، بہت رحم کرنے والا ہے۔ چلیں جی، کلاس کا ٹائم مکمل ہو گیا، میں ریکارڈنگ سٹاپ کر رہی ہوں، کوئی کمی بیشی رہ جائے کوئی بات نہیں، انشاءاللہ اگلی کلاس میں پچھلی آیات کا تھوڑا سا میں ریوائز کروا کر پھر اگلی نئی آیات پہ جایا کروں گی انشاءاللہ تعالیٰ۔ سبحانک اللہم و